बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यू आर वाचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक विद मी, और पब्लिक मुझे कहती है सुहाफजल। ये स्क्रीन मेरे साथ शेयर करते हैं हरमीत सिंह, उनको भी आज के प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम हरमीत बाजी, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, बल्कि देखने वाले जो हैं वो भी खैरियत से होंगे। लेकिन काला रंग जो है वो आपको बहुत सूट कर रहा है, तो ये मेरे ख्याल से आज हम इंडिकेशन जो जिस चीज़ की दे रहे हैं, वैसे तो पाकिस्तान समेत अगर हम पूरी दुनिया की बात करें तो आखिरी ऑफिशियल डेज चल रहे हैं 2023 को गुड बाय करने के लिए। तो मैं चाहती हूँ कि एक $100 स्माइल के साथ आज अपने दिन का आप आगाज़ करें, और ये चंद एक दिन जो बाकी रह गए हैं इसमें कोशिश करें एक रेजोल्यूशन सेट करने की कि आने वाले नए साल में हमने क्या क्या करना है। बट ऑल दो जब साल ख़त्म हो रहा होता है तो हम हर चीज़ को रिकॉल कर रहे होते हैं, और आजकल तो आपको पता है हरमीत, मुझे ऐसा लगता है दिसंबर के आखिरी 10 दिन जो होते हैं ना, वो पाकिस्तान के 98% लोग अपनी एनिवर्सरीज मना रहे होते हैं। तो खैर मैं देख रही थी सोशल मीडिया पे जो मीम्स भी चल रही थी आगे पीछे, ऑल दो उन सबको भी हमारी तरफ से बहुत सारी मुबारकबाद। कोशिश करें कि अच्छे तरीके से इस साल को गुड बाय करें और वेलकम करें नए आने वाले साल को, जिसको हम कहेंगे कुछ ही दिनों में 2024। हम रियलाइज़ नहीं कर पाते कि पिछले गुजरे हुए सालों में हरमीत क्या कुछ हो गया। मतलब 2019 की अगर हम बात करें तो हमने मुश्किल तरीन वक्त गुजारा कोविड का, और आज उस बात को भी देखें 3 से 4 साल मुकम्मल हो गए हैं, तो हर चीज़ जो है वो किस्सा माजी बन गया है। तो आपका गम बड़ा था, छोटा था, मुश्किल बड़ी थी, छोटी थी, आखिरकार वो गुजर गई। लेकिन पाकिस्तान ने इस दौर में बहुत कुछ देखा। अगर पाकिस्तान के पिछले चंद सालों की बात करें तो आज के दिन की मुनासबत से, चूँकि पाकिस्तानी सियासत में आज बड़ा अहम दिन है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा बेनज़ीर भुट्टो जो है उनको बड़ी बेदर्दी से आज के दिन शहीद किया गया। और वो समाज जो है हरमीत आज भी अगर हम टीवी स्क्रीन्स की बात करें तो यकीनी तौर पर वो बिल्कुल सेव है हमारे दिमागों में, हमारी आंखों में और हमारी सोच में। लेकिन इस सारी सिचुएशंस में हम ज़रा सा रिकॉल कर लेते हैं उस पर्सनालिटी को कि हरमीत उनका क्या ऑरा था, क्या पर्सनालिटी थी, मतलब ना सिर्फ मुस्लिम उम्मा की बल्कि पाकिस्तान की यंगेस्ट। एक और चीज़ जो हमने देखी, और आपको याद होगा कि जब बेनज़ीर भुट्टो साहब वापस लौटी तो मुझे याद है, क्योंकि उनकी पर्सनालिटी, उनकी शख्सियत मज़ीद उसमें निखार पैदा हो गया था, और उनकी स्पीच तकरीर वो जब करती थी ज़बरदस्त किस्म की तकरीर हुआ करती थी, और आसपास जितने भी सियासतदान, माज़रत के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, कहीं ना कहीं उनके सामने बोने नजर आते थे। यानी इस किस्म के कमाल के अल्फाज जो चुनाव, वो लोगों को अट्रैक्ट करना। और फिर हमने वो मनाजिर भी देखे जब वो कराची पर उन्होंने जब लैंड किया, फिर वो जो जहाँ से गुजरी थी, और अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे भी धमाके हुए थे। लेकिन वो वक्त, वो रात, वो दिन, वो सारी चीज़ें जो हमारे सामने वो खबरें आई, तो यकीनन वो बड़ा मुश्किल टाइम था और मुश्किल वक्त था। मुझे आज भी याद है कि जैसे ये खबर आती है तो एक सन्नाटा पूरे गांव में छा गया, और लोग टेलीविजन की स्क्रीनों के सामने बैठ गए। और फिर मैंने बहुत सारे न्यूज़ कास्टर, क्योंकि उस वक्त एक 2-3 चैनल या 4 चैनल होते, इतने ज़्यादा चैनल नहीं थे, तो वहाँ पे मैंने देखा कि जितने भी न्यूज़ कास्टर थे वो जब ये खबर दे रहे थे तो वो भी रो रहे थे, और एक ऐसे जज्बाती मनाजिर थे। क्योंकि बेनज़ीर भुट्टो साहब, उनकी फैमिली की बात की जाए, जमहूरियत के लिए जो कुर्बानियां हैं, मेरे ख्याल में पाकिस्तान में सबसे ज्यादा अगर किसी खानदान ने दी हैं तो वो भुट्टो खानदान है। और फिर अगर हम देखें जुल्फ़िकार अली भुट्टो, फिर उसके 2 भाई, जिस तरीके से उन्हें शहीद किया गया, फिर इसी तरह अगर हम आते हैं बेनज़ीर भुट्टो साहिबा। लेकिन एक चीज़ जो हमने देखी वो यही थी कि जमहूरियत को आकर लेके जाना है, जमहूरियत पे नो कुर्बानियों का जिक्र आप कॉम्प्रोमाइज। कर रहे हैं, उसमें जमहूरियत तो सर फहरिस्त है ही, लेकिन वो चाहे जेल काटना हो, चाहे जिला वतनी हो, ये तमाम तर मुसीबतें, अजियतें, परेशानियाँ, मुश्किलात काट कर आखिरकार जब वतन वापस आने का उन्होंने फ़ैसला किया 2007 में, तो आपको याद होगा कि सानह कारसाज भी उसी वक्त हुआ, और लोगों ने कहा, बल्कि इंडिया के बहुत सारे ऐसे जर्नलिस्ट थे जिन्होंने इनका इंटरव्यू किया, पूरी दुनिया में पाकिस्तान की तरफ आंखें थी और देखा जा रहा था कि बेनज़ीर वापस जाएंगी या नहीं। लेकिन तीसरी बार वज़ीर आज़म बनने की कैंपेन चलाने के लिए जब वो पाकिस्तान वापस पहुंची तो बड़ी बेदर्दी से जिस वक्त उन्हें कत्ल किया गया। आज एक बार फिर से मैं इस मौके पे खैर इस चीज़ को रिकॉल नहीं करना चाहती, लेकिन आज भी ये किस्सा एक किस्सा ही है, ये कोई इख्तिताम तक नहीं पहुंच सका, अपने अंजाम तक नहीं पहुंच सका। हमारा अदालती निज़ाम या हमारी अदालतें या हमारा अदल का निज़ाम जो है वो भी यकीनी तौर पर आज की इस सिचुएशन में एक सवालिया निशान है। लेकिन उनकी ज़िंदगी जो रही है, वो पॉलिटिकल ज़िंदगी हो या पर्सनल लाइफ हो, क्या खूबसूरती से उन्होंने दोनों चीज़ों को साथ कैरी किया। अपनी ज़वाजी ज़िंदगी को बड़ी खूबसूरती से कैरी किया, अपने बच्चों की परवरिश बहुत अच्छे से की, और उनका अटायर जिससे हर खातून पाकिस्तान की इंस्पायर है। खा आप जाले हैं, आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है या नहीं, आप सपोर्टर है या नहीं, उनकी पर्सनालिटी से हर बंदा इंस्पायर्ड था, हर खातून इंस्पायर्ड थी। जिस तरह से वो दुपट्टा कैरी करती थी, ये बड़ा मुश्किल काम था जब
पॉलिटिक्स में उन्होंने कदम रखा और पार्लियामान की सीढ़ियों पर आते हुए, पार्लियामान की राह पर चलते हुए हमने ये देखा कि जिस तरीके से अपोजिशन उस वक्त की हुआ करती थी और वो जिस तरीके से उन पर तनकीद किया करती थी, फिर पर्सनली जिस किस्म के अटैक हुए, फिर हमने ये देखा कि मुख्तलिफ तरीके से जो प्रोपेगेंडे उस खानदान के खिलाफ, उस बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के खिलाफ हुए, इन सारी चीजों को लेके जाना, इतना हौसला उनका था कि वो इस सारी तनकीदों को बर्दाश्त भी किया करती थी और फिर डट के आके मुकाबला किया करती थी। जितनी भी तकारीर उनकी आप निकाले, आपके पास अब यूट्यूब में बहुत सारी ऐसी तकारीर पड़ी हैं जो पार्लियामेंट हाउस पर, वो पार्लियामेंट हाउस के जो फ्लोर है उस पर खड़े होकर उन्होंने अपोजिशन में जो किरदार अदा किया, फिर बतौर एक प्राइम मिनिस्टर उन्होंने किरदार अदा किया। और फिर बड़ी बात जो आप कह रही हैं कि मुस्लिम वर्ल्ड में ये नामुमकिन था, नामुकम्मल था कि एक खातून जो है वो कहीं ना कहीं जाके लीड करेगी एक रियासत को, इस मुल्क को, और फिर उन्होंने करके दिखाया। यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान दैट एवर वी हैड। तो ये है वो तमाम चीज़ें जो कि उनकी पर्सनालिटी, हम जिससे इंस्पायर होते हैं, उनकी ज़िंदगी पर एक ज़बरदस्त सी रिपोर्ट हमने बनाई है, जस्ट हैव अ लुक। हरमीत, अगर हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करें, उनकी जमहूरियत की जो भी उन्होंने चलाई पूरी कैंपेन, उस वक्त अगर 2007 को हम आज के दिन रिकॉल करें तो उनकी, अगर बेनज़ीर भुट्टो की हम बात करते हैं तो उनकी बेनज़ीर होने की, उनकी बहादुर होने की ऐसी बहुत सारी कहानियाँ और क़िस्से मौजूद हैं, एक एक करके जिन पर आपने नज़र डाली, एक एक करके जिनको हम कोशिश कर रहे हैं कि आपके सामने रखें। वो तमाम अदवार जो उन्होंने गुजारे, आखिर वो जेल काटने के हों, जलावतनी के हों, वापस आने के हों, वापस आके मुल्क पाकिस्तान के लिए अपनी तमाम तर चीज़ों को बलाए ताक रखते हुए कोशिश उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ इस चीज़ की कि किस तरह से सोहा अगर हम देखें रावलपिंडी की तरफ अगर हम आते हैं तो रावलपिंडी कहीं ना कहीं 3 वज़ीर आज़म जो हैं वो अपनी जिस तरीके से उनको शहीद किया गया। फिर अगर हम आते हैं लियाकत अली खान साहब, जब वो इसी जगह पे, जिस स्टेज पर, क्योंकि इस पे मैंने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी और जो हमने पब्लिक न्यूज़ पे भी चलाई थी, यहीं पे खड़े होकर उनको गोली मारी गई। और इसी तरह यही रावलपिंडी था कि जहाँ पे इन्हीं के बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के वालिद साहब जो है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को फांसी पर चढ़ाया गया। तो इसमें कोई शक नहीं कि 3 जो हमारे वज़ीर आज़म थे जिनका कहीं ना कहीं यहाँ पे कत्ल हुआ, यहीं वो शहीद करवाए गए। तो इसमें कोई शक नहीं कि जो जमहूरियत की हम बात करते हैं, फिर आपने जो बात की कि वो वाकई बेनज़ीर थी, इतनी नडर, इतनी बहादुर, जिस तरीके से उन्होंने हर महाज पर, चाहे वो खारजी महाज पर, आपको याद होगा कि इनकी एक तस्वीर बड़ी वायरल होती है और टॉप क्लास की, जिस तरह हमने देखा कि पाकिस्तान के बहुत कम वज़ीर आज़म आलमी उफ़क़ पर छाए, जिसमें बेनज़ीर भुट्टो साहिबा वाज़ेह तौर पर, आपको याद होगा कि जब ये अपने पहले बच्चे को उतरती है अमेरिकन एयरपोर्ट पे, तो वहां पे ये बहुत बड़े बड़े मैगजीन की टॉप स्टोरी में इनकी स्टोरी छपती है और बच्चे को जब ये उठाए गोद में जा रही है मुख्तलिफ मीटिंग्स में, तो हमने ये तमाम तर चीज़ें जो हमारे सामने आती है, तो सारी चीज़ों को जैसे कैरी करना, घर को भी चलाना, बच्चों को भी साथ रखना, मुल्क को भी चलाना, फिर चाहे वो गवर्नमेंट में है या अपोजिशन में, या सिंध से निकल के पंजाब, पंजाब से निकल के खैबर पख्तूनख्वा, हर तरफ हमने उनको इतना एक्टिवली देखा कि जो उनके वालिद साहब ने जिन जिलों को अपने साथ जुड़े रखा, अपने कारकुनान को जुड़े रखा, वही काम हमने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को देखा कि वो उसी तरह जुड़ी रही कारकुनान के साथ। मुझे याद है कि चाहे वो मिनी लड़काना थाना का इलाका हो या उससे आगे निकल के बिशाम का इलाका हो, इन सारी जगहों पर कहीं ना कहीं अपने वालिद साहब के जो पुराने दोस्त थे उनको दोबारा इकट्ठा करना, ये क्रेडिट भी उनको जाता है। और पीपल्स पार्टी को दोबारा जिस तरीके से हमने देखा था कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा से पहले जब उनके वालिद साहब को सोली पर लटका दिया जाता है, तो बहुत सारे पीपल्स पार्टी के नज़रियाती कारकुनों पर जो तशद्दुद हुआ, बहुत सारे लोगों ने पार्टी से राहें जुदा उनसे करवाई गई और फिर दोबारा पार्टी को मुनज़्ज़म तरीके से, और कहा भी गया कि पार्टी अब ख़त्म हो चुकी है, लेकिन वही पार्टी थी कि दोबारा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा उतरती है लाहौर एयरपोर्ट पर और जिस तरीके से इस्तकबाल होता है उसके, आज भी वो विजुअल जब हमारे सामने आती हैं, वो तस्वीर जब हमारे सामने आती हैं, तो कहा जाता है ऐसा रिकॉर्ड साज इस्तकबाल किसी का नहीं हुआ जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का हुआ। और हरमीत, आप उस इस्तकबाल की बात कर रहे हैं, आपने कुछ और चीज़ें भी अभी जिस पर आप बात कर रहे थे, वो ये कि बीइंग अ पार्ट ऑफ द स्क्रीन अगर हम बात करें, वो तमाम तर सहाफ़ी बरादरी जो कि इस वक्त फील्ड में मौजूद थी, जो ऑन स्क्रीन थे, जो न्यूज़कास्टर थे, जो प्रोग्राम होस्ट कर रहे थे, यकीन करें कोई सपोर्ट करे भी ना करे उनके नज़रिए को, लेकिन जिस वक्त बीबी को शहीद किया गया उस वक्त हर आंख अशकबार थी। मतलब मैंने हज़ारों कतार रोते हुए देखा उन लोगों को जो बिल्कुल एफिलिएट नहीं थे इससे पहले। हाँ, अलबत्ता हम ये बात को जानते हैं कि पाकिस्तान की यंगेस्ट प्राइम
پرائم منسٹر تھی، بلکہ مسلم امہ کی بات کریں تو پہلی خاتون وزیر اعظم تھی، اور پھر ایک بار نہیں بلکہ ان کے پاس تو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ وہ 2 دفعہ وزیر اعظم رہ چکی ہیں، اور تیسری دفعہ کی کیمپین چلانے کی واپس وطن پہنچی تو ہم نے اس چیز کو ریئلائز کیا کہ کس طرح سے ان کو بہت ساری دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن وہ بالکل ثابت قدمی کے ساتھ آگے بڑھتی چلی گئی۔ ان کی قربانیوں کو چونکہ ہم آج یاد کر رہے ہیں تو شہزاد سعید چیمہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، ان کو آج کے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم سر، صبح بخیر۔ جی وعلیکم السلام، صبح بخیر۔ آپ کے وقت دینے کا بے حد شکریہ سر۔ ہم کہتے ہیں، ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ہم صرف نہ پاکستان کی وزیر اعظم کی بات کر رہے ہیں بلکہ مسلم امہ کی پہلی خاتون وزیر اعظم کی بات کر رہے ہیں، ان کی قربانیوں کو، جمہوریت کو لے کے جس طرح سے وہ آگے چلی، ہم آج اس کو یاد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی بالکل، یقیناً یاد کر رہے ہیں۔ یاد ایسی دل میں ایک تکلیف والی صورتحال ہے، اور صرف میں تو بحیثیت پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکر صرف بات نہیں کروں گا، میں ایک پاکستان کا ایک شہری، ایک انسان اور ایک روشن اور بہتر مضبوط پاکستان دیکھنے کی خواہش کے حوالے سے بھی ضرور اپنی گفتگو کروں گا۔ بہت بڑا المیہ ہو گیا جی، بالکل ٹھیک۔ ایک انتہائی خوبصورت شخصیت، ایک لیگیسی، ایک علم بردار، اور علم بردار اس نظریے کی علم بردار تھی کہ جس نظریے نے پاکستان میں حقوق اور کی آزادی کی آواز اٹھائی، اور ظلم کے خلاف اور پسماندگی کے خلاف، اور عوام کو بہتری کی طرف لے جانے والی ایک صورتحال۔ 27 دسمبر بڑا تکلیف تھا۔ ابھی آپ نے صبح بخیر کہا نا جی، واقعی صبح بخیر، اللہ پاک سب کے لیے روشن صبح رکھے، لیکن یہ 27 دسمبر کی صبح جون سی ہے نا، بڑی تکلیف دہ صبح ہے۔ کسی کو نہیں پتا تھا، بی بی شہید کو بھی کیا پتا تھا، لیکن ان کو اس سے پہلے سانحہ کارساز کی صورتحال، اس سے پہلے ای میل تھریڈز، ادھر ادھر سے پیغامات، لیکن کیا باکمال خاتون تھی۔ صحیح بات ہے کہ مطلب پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے، پتہ ہے کہ کس طرف کو صورتحال جا رہی ہے۔ شہداء کی تاریخ پاکستان میں بڑی بڑی سرخ تاریخ، اور بے شمار لاتعداد، بی بی شہید کی شہادت، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی شہادت، اس کے علاوہ آپ دیکھیے، اگر میں تھوڑی سی جنرل بات کروں کہ ہمارے بارڈرز پہ شہادتیں، ہمارے قافلوں پہ شہادتیں، ہمارے بس سٹینڈز پہ شہادتیں، ہسپتالوں میں، مساجد میں، اے پی ایس میں، یہ سارے کے سارے سانحہ جات ہیں جی، یہ بالکل شہداء ہیں۔ چیمہ صاحب اگر ہم دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک بہت بڑا یعنی مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے، اور مجھے اپنے والد صاحب کو بھی دیکھتے ہوئے مجھے یاد ہے کہ وہ بھی رو پڑے تھے، لیکن ان کو کوئی سیاست سے کوئی تعلق نہیں تھا، اور ہر گھر میں یہی صورتحال تھی۔ چیمہ صاحب اگر ہم دیکھیں خواتین کے حوالے سے ایک مشعل راہ وہ ثابت ہوئی، اور پھر پوری دنیا میں یعنی اسلامک ورلڈ کے حوالے سے ایک ایسا پازیٹیو امیج انہوں نے بلڈ کیا جو کہیں اس کی مثال نہیں ملتی ہے۔ کیا کہیں گے سر، کتنا بڑا لوس تھا؟ چاہے وہ خواتین پالیٹکس میں جو آئیں، انہوں نے بینظیر کو دیکھا، پھر بہت سارے ایسی چیزیں عالمی دنیا میں ہم نے دیکھے کہ بہت سارے لوگ ان کو فالو کیا کرتے تھے، تو صرف سیاست میں پیپلز پارٹی کے لیے نہیں بلکہ اس ملک کے لیے جب ان کی شہادت ہوتی تو کہ اس کو آپ کتنا بڑا لوس سمجھتے ہیں سر؟ سر یہ وہ نیشنل لاس ہے جو خلا میں پورے نہیں ہو پایا، اس کے بعد آج اتنے سال گزر گئے، یہ پر ہو ہی نہیں پایا، اور یہ نیشنل نہیں سر، یہ انٹرنیشنل لاس ہے۔ سر آپ کے ملک کا ایک انتہائی خوبصورت روشن چہرہ، مضبوط چہرہ، جو قابل تھا، جو جذبہ رکھتا تھا، جس کی آنکھ سے آنسو، غریب کی آنکھ کے آنسو کے ساتھ نکلتا تھا، جو گاڑی رکوا کے ٹھیلے والے کے پاس جا کے اس سے اس کے بچوں کا حال پوچھتی تھی، جو ہارورڈ آکسفورڈ میں جا کے لیکچرز دیتی تھی۔ کتنے لوگ تھے آپ کے پاس 75 سال میں نا، جن کے پاس ایک ٹھیلے والے سے لے کے ہارورڈ اور آکسفورڈ تک کی کیپیسٹی اور ایکسپوجر تھا؟ کیا کر دیا آپ نے؟ اور خالی خاتون کے حوالے سے جی میں یہ کہوں کہ خواتین کے لیے وہ حوصلہ تھی، وہ تو پورے ملک کے لیے حوصلہ تھی، وہ بچے کے لیے ایک رول ماڈل تھی، وہ بزرگوں کے لیے ایک شفیق خدمتگار بیٹی تھی۔
जिस तरह से उन्होंने अपने वालिद के जेल के हालात देखे, वो कैदोबंद की सौबतें देखी, उनकी फांसी देखी, उसके बाद उसको हिम्मत के साथ अपनी वालदा के साथ उसी चीज को, उसी मजबूती को लेके पूरे मुल्क में चली, अपने बच्चों के साथ जेल में देखा, अपने आप को जेल में देखा, फिर अपने खामन को 11-12 कह रहे हैं ये सारी कुर्बानियां जिसका जिक्र आप और तस्करा हम कर रहे हैं, वो जलावतनी हो या जेल काटना हो, अपनी इज़्दिवाजी ज़िंदगी हो, पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ या सियासत की हम बात कर रहे हैं, हम माजी की इन तमाम औराक को अगर हम देखें और उस पर नज़र डालें तो आप क्या समझते हैं कि आज हम बात कर रहे हैं 44 साल बाद एक हियरिंग हुई है बेनज़ीर भुट्टो की अगर हम बात करें और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बात करें, हमारा अदल का निज़ाम, हमारा अदालती निज़ाम, हम अब तक किसी पॉइंट पर नहीं पहुंच सके, साल गुजर रहा है, हर साल गुजर जाता है एक साल, तो कैफरे किरदार तक उन तमाम किरदारों को पहुंचाने के लिए आप क्या समझते हैं क्या होना चाहिए और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या है इस हवाले से? सबसे पहले इसे समझना पड़ेगा जी, मतलब ये दहशतगर्दी, ये नेशनल लॉसेस, ये वैक्यूम क्रिएट हुए हुए ये साल हर साल दहाइयां लग जाती हैं जो जाके ये फिर भी ये वैक्यूम पूरे नहीं हो सकते। इस चीज को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि ये कोई अच्छी सूरत हाल नहीं है। अपने असासों की हिफाजत कीजिए। असासे ये अवामी नुमाइंदे असासे हैं, आपके खाली अवामी नुमाइंदे नहीं, मैं कहूँगा आपके लिखने वाले तहरीर वाले लोग असासे हैं, आपकी सिविल सोसाइटी असास है, एक एक बच्चे से लेके एक एक बुजुर्ग तक असास है। इनकी हिफाजत को मद्देनजर चीमा साहब, अगर हम देखें जिस तरह हमने परवेज मुशर्रफ को देखा, एक आमिर से उसकी यूनिफॉर्म जो है उतरवा के कहीं ना कहीं उनको मजबूर किया, फिर जमहूरियत के ये जो दोबारा गामजन करना, ये सारा सिस्टम, ये बड़ा मुश्किल काम था लेकिन उन्होंने करके दिखाया। और हमने उनके वो हर मीडिया के, इंटरनेशनल मीडिया के हर सवाल का, बड़ा मुश्किल सवाल हुआ करता, उसका जवाब बड़े जबरदस्त तरीके से दिया करती थी। अगर हम देखें, अगर आज आप समझते हैं कि अगर वो आज हमारे दरमियान हयात होती तो उनकी सियासत का रुख किस तरफ होता, और आज पीपल्स पार्टी जिस तरीके से बड़े मुश्किलात को उसको सामना है, कहीं ना कहीं ये भी कहा जा रहा है कि सिंध तक महदूद हो गई है बहुत सारी, तो आज अगर वो होती तो आज पार्टी को कहां देखते, मुल्क की सियासत को कहां देखते? सर पार्टी को तो देखें महदूद, और उसमें नेशनल जमात नेशनल है, इसको आप कैसे इसको कूजे में आप बंद कर देंगे? समुंदर है, इसने रास्ता बनाना ही बनाना है, नजरिए का, मोहब्बत का, हमदर्दी का, लोगों की दुख सुख की शराकत का, अवाम को उसकी दहलीज तक इक़्तिदार पहुंचाने का समुंदर है, नहीं रुकेगा और ना महदूद होगा। हाँ, वक्ती हालात के तौर पे जबर तशद्दुद के साथ by applying with the different tools you can curtail it but you cannot subjugate it, this is for sure। तो इसलिए बीबी की आज हमारे दरमियान भी होती तो शायद ये साइज या महदूद वाली तो पॉलिसी चल ही रही होती, लेकिन उससे हट के आज पाकिस्तान दुनिया के ग्लोब पे एक मैं पातनुमा का लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहूंगा, मेरी रियासत है, मेरा मुल्क है, मुझे ये लफ्ज की तकलीफ होगी, लेकिन रोशन नहीं है, रोशन होता, मुकाम होता। शहजाद साहब, आपके वक्त का बेहद शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच, अपने रिव्यू आपने टाइम दिया। और एक बात आपकी बिल्कुल ठीक है, इस पाकिस्तान के रोशन होने के लिए, पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल के लिए हर वो नौजवान जो कि बेनज़ीर भुट्टो से इंस्पायर है, कोशिश करें कि उनकी तमाम वो चीज़ें वो जो अपनी ज़िंदगी में साथ कैरी करती रही हैं वो साबित कदमी हो, वो तमाम तर चीज़ें झूठ और सच की तमीज़ हो, और इसके अलावा वो तमाम चीज़ें जो उनकी पर्सनैलिटी ट्रेट्स थी वो कोशिश करें कि अपनी ज़िंदगी में उसको हिस्सा ज़रूर दें, और उनके लिए आज के दिन दुआए खैर ज़रूर कीजिएगा। एक ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। सो पाकिस्तानी सियासत की अगर हम बात करें तो बल्ले का निशान जो है वो पीटीआई को वापस मिल गया। पेशावर हाई कोर्ट से बड़ा रिलीफ मिला है पीटीआई को, लेकिन एक तासुर जो पाया जा रहा था कि इलेक्शन कमीशन और इंतजामिया की तरफ से मुसलसल जो है वो बाइसनेस शो की जा रही है। इसके बाद अब ये कहा जा रहा है कि लेवल प्लेइंग फील्ड की कुछ उम्मीद अदालती निज़ाम से आना शुरू हो गई है ग्रेजुअली, लेकिन देखना यह है कि उसके बाद भी अब जो बाकी दीगर तमाम सियासी पार्टीज़ हैं वो इस हवाले से क्या कहती हैं कि वाकई लेवल प्लेइंग फील्ड पीटीआई समेत बाकी तमाम सियासी जमातों को मिलना शुरू हो जाएगी या नहीं। इस हवाले से हम बात करेंगे। एनबीसी हमारे साथ मौजूद है, उनको आज के प्रोग्राम में हम वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग टू बोथ ऑफ यू।
سر ہوپ سو یو آر ڈوئنگ گریٹ. سر بتائیں ذرا ہمیں پٹھان جوان یا اینیمل کی ہائپ زیادہ ہے یا پاکستان میں ہونے والے انتخابات کی ہائپ زیادہ ہے کہ ہوں گے بھی یا نہیں ہوں گے؟ میں ایک لفظ کہنا چاہوں گا بے نظیر کے بارے میں. جی جی ابھی میں ضرور گفتگو سن رہا تھا. جی بے نظیر سے میرا بہت پرانا مطلب بھٹو صاحب کے زمانے میں جب ہم لوگ لان پہ بیٹھا کرتے تھے 70 کلفٹن کے, واہ کتابوں پر باتیں کرتے تھے, فلموں پہ باتیں کرتے تھے, سب ینگسٹرز تھے, سب ٹین سے ابف تھے. تو وہ ایک جملہ میں سن رہا تھا جو تھوڑا اختلافی ہے کہ پارٹی تو وہی رہتی, ملک بدل جاتا. بالکل. تو پارٹی بھی وہ نہیں رہتی, پارٹی بھی بہت شاندار فرق ہوتی, پڑ جاتا ہے. پارٹی میں بڑا فرق پڑتا. پارٹی ملک گیر ہوتی. ابھی بھی ملک گیر ہے, ہر جگہ آپ کی برانچیں ہیں, آپ کی شاخیں ہیں, لیکن آپ کا وہ امپیکٹ نہیں ہے پاکستان کے اوپر جو بی بی کے زمانے میں ہو سکتا تھا. امیجن آپ دونوں کہ ایک وقت آیا تھا جب بی بی کو پنجاب سے صاف کر دیا گیا تھا. بالکل ٹھیک. زیرو. I was in سعودی عربیہ at the time. میں وہاں جرنلزم کر رہا تھا, تو مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کیا ہو رہا ہے یہ چارٹ جب میں دیکھ رہا تھا. اور اس کے بعد بی بی نے اسٹرائک بیک کیا, اس نے اسٹرائک بیک کیا, اور یہاں تو اسٹرائک بیک ہوا ہی نہیں ہے. یہاں تو یہ تھوڑا فرق ہے. بہت اچھی بات ہو رہی تھی. ناصر بیگ صاحب, اگر ہم دیکھیں جو صورتحال ہے, ماضی میں جاتے ہیں, جو آپ نے فرمایا اور کہیں نہ کہیں ہم نے وہ چیزیں پڑھی اور دیکھی, کہیں نہ کہیں گھروں میں سنی, صورتحال بدلی نہیں ہے. وہی صورتحال آج بھی وہی ہے, وہی روش ہے, وہی کہیں نہ کہیں کچھ تھوڑے بہت تصویریں چینج ہو جاتی ہیں, لیکن معاملہ اسی طرح ہی ہمیں نظر آتا ہے. سر آپ نے دیکھا الیکشن کمیشن کا جو ہم نے دیکھا پچھلے 1.5 سال سے جس طریقے سے اس کا کردار ہے, کہیں نہ کہیں ایک پارٹی کی طرف ان کا جھکاؤ جو سب کو نظر آ رہا ہے. لیکن اب معاملہ جو ہے آپ نے دیکھا کل ہائی کورٹ سے تو ریلیف ملا, اب سپریم الیکشن کمیشن سمیت جو ہیں دیگر لوگ بھی جانا چاہتے ہیں سپریم کورٹ کی طرف. آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ کیا سپریم کورٹ سے پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ریلیف ملے گا پشاور ہائی کورٹ کی طرح, یا الیکشن کمیشن جو ہے اپنی اس مہم میں جس مہم پر وہ گامزن ہے کامیاب ہو جائے گا؟ حمید بات یہ ہے کہ یہ بہت مختلف وقت ہے. آپ جس وقت کی مجھ سے بات کر رہے ہیں وہ بڑا خراب وقت تھا. وہ 58 بھی تھی اس زمانے میں آئین کے اندر. جب چاہتا تھا دل پریزیڈنٹ پارلیمنٹ توڑ دیا کرتا تھا. غلام اسحاق خان کو تو سنا یہ گیا تھا کہ وہ صبح اٹھتے ہیں تو ایک پارلیمنٹ کھا جاتے ہیں, شام کو سونے سے پہلے ایک پارلیمنٹ کھا جاتے ہیں. اس طرح والغاری صاحب نے بھی یہ حرکت کی. عدالتیں 22 تھیں, آول سے عدالتیں 22 تھیں. عدالتیں نواز شریف ہو یا بے نظیر بھٹو کسی کے حق میں نہیں تھیں. لیکن ایک وقت وہ آیا تھا جب عدالتوں نے اپنا رنگ دکھایا تھا کہ بے نظیر کی حکومت جب برطرف ہوئی تو کہا کہ صحیح برطرف ہوئی. نسیم حسن شاہ چیف جسٹس تھے, بہت بدنام زمانہ رہے, کہ بالکل صحیح برطرف ہوئی. اور جب نواز شریف کی حکومت برطرف ہوئی تو کہا برطرف ہو گئی, بحال کریں اس کو آپ. لیکن پھر بحال تو نہیں ہوا. پھر انہوں کو اپنے گھر جانا پڑا, غلام اسحاق کو بھی گھر جانا پڑا اور نواز شریف کو بھی گھر جانا پڑا. جنرل کاکڑ کی بات کر رہا ہوں میں آپ سے, واحد آرمی چیف جس نے ایکسٹینشن نہیں لی اور جس نے اقتدار پہ قبضہ نہیں کیا. اب وہ جس صورتحال ہے وہی بہت مختلف یوں ہے کہ سائفر کیس میں عمران خان کو جو ریلیف ملا ہے, میں ریلیف نہیں کہتا اس کو, کیا کہتے ہیں سر, جو فیصلہ آیا ہے, جو فیصلہ آیا ہے, فیصلہ ریلیف نہیں ہوتا ہے, فیصلہ ہوتا ہے. وہ بہت تاریخی فیصلہ ہے. سر سوری فار انٹرپشن, اسی بات پہ یہ کہہ دیں کہ جو نظر بندی کا آپ نے راول پنڈی کے کمشنر نے جو اس کے اوپر ایک دعویٰ کیا ہے, آپ اس سے کیا سمجھتے ہیں کہ وہ بھی تو دیکھیں نا, وہ ایک سائفر کا جو ریلیف ملا جسے آپ ریلیف نہیں کہہ رہے, اسی کے اوپر ایک اور فیصلہ آ گیا نظر بندی کا کمشنر کی طرف سے. کس کی نظر بندی؟ سر راول پنڈی کے جو کمشنر ہیں انہوں نے نظر بندی جو ہے شاہ محمود قریشی کی نظر بندی کی ہے. شاہ محمود قریشی کو غالباً وہ نکالنا اس لیے 15 days کی ہے, اور دونوں کو ملا تھا 15 دن. کل سپریم کورٹ چلے جائیں, آج چلے جائیں سپریم کورٹ, ختم ہو جائے گی وہ. کیونکہ دیکھیں جو نظر بندی ہے نا پبلک کون سا ایم پی او کے تحت جو نظر بندی ہے وہ ٹھہرنے نہیں. اگر ہم دیکھیں
عدالتی جو اڑا کے صورتحال ہمارے سامنے آ رہی ہے، جو کیونکہ سوشل میڈیا ہے، ویڈیوز آپ بھی دیکھتے رہتے ہیں، ہم بھی دیکھتے رہتے ہیں، میڈیا پہ وہ نہیں دکھائی جاتی لیکن سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہیں. اب یہ کل ہم نے دیکھا مختلف جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے، اور وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ پولیس کا عملہ پہنچتا رہا. یہ ساری صورتحال کو سر آپ ماضی میں کون سے الیکشن کے ساتھ کمپیئر کریں گے سر؟ کس سال آپ کی کے گہری ساتھ؟ نظر ہوتی ہے کہ چاہے ماضی کو دیکھیں آج کو دیکھیں. کئی انتخابات ہوئے ہیں ایسے تو ایسے کہ گھروں سے اٹھا گئے بچوں تک کو لے گئے. اچھا یہ انتخابات بھی ہوئے ہیں. یہ انتخابات بھی ہوئے ہیں کہ آپ کا شجرا چیک کیا گیا ہے کہ آپ کا باپ کون تھا اور دادا کون تھا، کہاں سے آیا تھا. سر اس کا مطلب یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ کاغذات نامزدگی لے لیے، پھاڑ دیے اور یہ چیزیں جیسے چل رہی ہیں. اس میں میری جو اطلاع ہے، ممکن غلط اطلاع ہو، وہ یہ ہے کہ وہ مفروض تھے 9 مئی کے اور وہ مطلوب تھے پولیس کو. وہ پھر بھی وہ گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا، پورا سسٹم کر دینا چاہیے تھا. جو پروسیس ہے نامینیشن کا وہ پورا ہونا چاہیے تھا، سب کچھ ہے. لیکن میں ایک رے آف سلور لائننگ دیکھ رہا ہوں عدالتوں. عدالتیں دیکھیں، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ میں کمنٹ نہیں کروں گا جس فاسٹ ٹریک پہ ہو، اور یہ فاسٹ ٹریک ہمیں کئی بار نظر آیا ہے. پنجاب ہائی کورٹ پہ نظر آیا کہ جج صاحب رات تک بیٹھے رہے انتظار میں ایک صاحب کے، بہت نظر آیا. لیکن جو پروسیس پشاور میں ہوا وہ بہت فاسٹ تھا، اور اپیل کا بھی وقت نہیں دیا گیا اس میں. آپ غور کریں، نئی ڈیٹ دے دی گئی 9 فروری کی کہ اب 9 فروری کو آنا. تو یہ خیال ہے مسائل ہیں. دیکھیں حمید نے بڑا معصومانہ سا سوال کیا تھا، ہمیں تو خیر اتنا نہیں پتا. آپ نے کہا کہ بینظیر کے ساتھ بیٹھ کے بھی ڈسکشن ہوئی، تو آپ کو وہ دور بھی یاد ہوگا، تھوڑا سا ریلیٹ ہی کر دیں کہ کس قسم کے انتخابات آپ ریلیٹ کر سکتے ہیں پچھلے ہونے والے انتخابات سے، اور پھر اس کا رزلٹ جو آیا تھا 70s کی میں بات کر رہی ہوں، اگر ہم 77 کی بات کریں اور 1970 کی بات کریں. سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو چلے ہوا ہے پشاور سے جو ریلیف ملا ہے، اس کے بعد الیکشن کمیشن جو ہے وہ تھوڑا بہتر پرفارم کرے گا، بائسنس کو ذرا ایکسکلیوڈ کرنے کی تھوڑی بہت کوشش کی جائے گی؟ آپ کا کوئی نظریہ چینج ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو ان کا؟ دیکھیے صاحب، بات یہ کہ الیکشن کمیشن، عدالتیں اور دیگر جو انسٹرومنٹس ہیں ہمارے پاس، وہ جتنے بھی اچھا کام کر لیں، اگر عوام باہر نہیں آتے ہیں ووٹ ڈالنے کے لیے تو یہ انتخابات اسی طرح بیکار ہوں گے جس طرح ہم نے پہلے مشق کی تھی. یا دیکھیں، ہم دھوکہ اپنے آپ کو دیتے ہیں. ایک بار 25% پولنگ ہوئی تھی اور 20% اس پہ اضافہ کر دیا گیا تھا. آپ لوگوں کو شاید پتہ نہیں ہوگا کہ 20% اضافہ کر دو، بڑھاؤ اس کو بڑھاؤ، اور 20% اضافہ نواز شریف کو مل گیا تھا. ان کا دیکھیں آپ 2/3 میجورٹی آ گئی تھی وہاں پر. تو یہ بڑے کھیل ہوئے سر عوام باہر نکل آئے گی. سر آپ سے جاننا چاہیں گے چغتائی صاحب، اگر ہم دیکھیں جو صورتحال اس وقت ہمیں نظر آتی ہے، گراؤنڈ کی جو ریالٹی تھوڑی سی مختلف ہے، عام چیزیں ہمیں بڑی ڈیفرنٹ نظر آتی ہیں. نواز شریف صاحب جب سے آئے ہیں تو ٹکٹوں کے حوالے سے بڑے معاملات بڑے ہمیں مختلف نظر آتے ہیں. پارٹی میں کچھ چیزوں پر بڑا اختلاف چل رہا ہے. بہت بڑے بڑے رہنما جو ہیں، مہتاب عباسی جیسے شخصیت، دیگر شخصیات جو ہیں پارٹی سے رائے جدا کر چکے ہیں. سر کیا لگتا ہے خواتین، ان خواتینوں کو ٹکٹس دی گئی ہیں جو وڈیرا فیملی، سرمایہ دار فیملی سے ان کا تعلق ہے، جن کا پارٹی کے لیے کوئی ان کی خدمات نہیں ہے، تو کہیں نہ کہیں حمزہ اور دیگر پارٹی کے جو لوگ ہیں اس چیز پہ نالا نظر آتے ہیں. کیا لگتا ہے سر کہ ورکرز کو پھر اگنور کر دیا گیا ہے؟ میں آپ دونوں کو بہت پیارا سا جملہ ہے حمزہ کا، وہ سنانا چاہوں گا. سنائے. انہوں نے کہا کہ تایا جان، پارٹی کے پرانے کارکنوں کو جو انہوں نے قربانیاں دی ہیں نظر انداز کر دیا ہے. آپ کا انتظار کیا سر انہوں نے. ہاں، نظر انداز کر دیا ہے. اور ٹکٹ کی بات کر رہے تھے شاید تو، لیکن حمزہ نے دیر کر دی. ٹکٹ تو فائنل ہو چکے، ٹکٹ دیے جا چکے ہیں. اب تایا کیا کرے گا؟ اب تایا جان کیا کریں گے؟ دوسری بات، بالکل دوسری بات ہے کہ حمزہ کو لاہور بدر کر دیا گیا ہے. ٹو بی ویری فرینک، میں علامتی زبان استعمال نہیں کرتا کہ ان کو وہاں ٹکٹ نہیں دیا گیا، یہ نہیں کیا گیا. میں خبر کا آدمی ہوں. انہیں لاہور بدر کر دیا گیا ہے. وہ پنجاب سے صوبائی اسمبلی کے امیدوار ہی نہیں ہے، وہ قومی اسمبلی کے لیے امیدوار ہیں. تو اب میدان صاف ہو گیا. کس کے لیے؟ رانا ثناء اللہ خان کے لیے یا مریم نواز شریف کے لیے. مریم بی بی نے 3 صوبائی حلقوں سے نامزدگی فائل کیے، 2 قومی حلقوں سے نامزدگی فائل کیے. اور رانا ثناء اللہ بڑے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں. ایک بات میں پاکستانی سندھ کی کرنا چاہوں گا. جی. کراچی کے اندر بالکل ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی اسٹرانگ ہولڈ ہے اس وقت، آگے کام
रही है। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आया कि क्या हुआ। जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने इस शहर में लियारी का जो इलाका है उसको जी, जी। छीना था हारून ग्रुप से। हारून डॉन वाले जो मलकान हैं बहुत बड़े जी लोग जी हैं जी जी और तहरीक बड़े लोग पाकिस्तान के बड़े खानदान है जिन्होंने बड़ा हिस्सा लिया, कंट्रीब्यूशन था पाकिस्तान के क़याम में। तो उनके हारून साहब जो थे वो MNA थे, जद्दी पुश्ती चल रहे थे वहां से लियारी से, तो भुट्टो साहब ने उनको डिसीट किया था और बहुत बुरी जी। तरह रहा है। बड़े उसके मार्जिन बाद से 2018 तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अलामत थी एक लियारी कि यहाँ से इंतखाब लड़ना है, और भी हरकतें कराची के, लेकिन लियारी में तो भुट्टो खानदान का नॉमिनेशन लाजमी था। ठीक अब है। कैसे नहीं, अब कैसे नहीं है, क्यों नहीं, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है, पीपल्स पार्टी वहाँ मौजूद है, नबील को टिकट दिया गया है, लेकिन ना आसफा को आगे लाए आप, ना बिलावल भुट्टो आए हैं। मैं मौरूसी पॉलिटिक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं एक अलामती, जैसे इलाहाबाद एक हल्का था इंदिरा गांधी की फैमिली का, नेहरू का, बल्कि जी जी चित्रा लियारी एक हल्का था भुट्टो फैमिली का, और उससे आप विड्रॉ हो गए, उससे आप पीछे हट गए। फिर यहाँ एक अजीबोगरीब बात ये हुई है, जैसे पंजाब में कुछ ऐसी खवातीन को टिकट मिल गया है जो आलिया नहीं, जो PTI की है, सीधी सीधी बात है, जो PTI की बेग साहब, है। एक और चीज जो हमने देखी है, सिंध में आप बैठे हैं, बड़ी गहरी नजर है आपकी पीपल्स पार्टी को। अगर हम देखें सर, बिलावल भुट्टो पहले फ्रंट फुट पे खेलते रहे, जरदारी साहब जो इसको कवर करते रहे, और कहीं ना कहीं दोनों में बहुत सारी खबरें आई कि इख्तिलाफ है बहुत सारी चीजों के हवाले से। सर, क्या लगता है कि जरदारी साहब दोबारा, जो खबरें आ रही हैं कि कहीं ना कहीं दोबारा चाहते हैं कि सदारती उम्मीदवार वो बने, सदर की कुर्सी पर वो विराजमान हो, कहीं ना कहीं बिलावल जो है वो नौजवानों को लेके बड़े एग्रेशन में आते हैं, इन दोनों की पॉलिटिक्स को आप कैसे देखते हैं सर? नहीं, देखिए, बिलावल की पॉलिटिक्स बहुत अच्छी रही है गुज़िश्ता एक हफ्ते के को छोड़कर, 10 दिन को छोड़कर, इंटरव्यू हुआ था और इनसे। नॉमिनेशन को छोड़कर, नॉमिनेशन जो उन्होंने लिए हैं वो मिशन में नहीं आ रहे क्या है। मतलब एक खातून है जिन्होंने 1 लाख वोट लेके बड़े बहादुर सरदार को शिकस्त दी थी, उसको आप टिकट दे रहे हैं मखसूस नशिस्त का, जनरल इलेक्शन में लेके नहीं आ रहे हैं उनको आप। ठीक है सर। एक आखिरी सवाल मैंने आपसे कर रहे हैं। हम आज बेनज़ीर को याद कर रहे हैं, ख़वातीन की सियासत में मौजूदगी को हम ज़रा रिकॉल कर रहे हैं कि कितने दरवाजे अब तक खुल चुके हैं, नहीं खुले। बट ऑल दो अगर नून लीग की बात करें तो ख़वातीन के एक तो टिकट्स को लेके बड़ी एक बेचैनी सी पाई जा रही है, रेस्टलेस हमें फील हो रही है। आप क्या समझते हैं, ये किस तरफ जा रहे हैं, क्या रुख इख्तियार कर सकती है नून लीग की सियासत? देखिए, जिसको टिकट नहीं मिलेगा सुहा, वो किसी दूसरे के टिकट पे इंतखाब में हिस्सा लेगा। अंडरस्टूड, ठीक है, क्योंकि कई उम्मीदवार हैं, ऐसी PTI के भी कई उम्मीदवार हैं। PTI ने तो कमाल किया है कि एक सीट पर 5 लोग खड़े किए हैं। आप कहते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली, 5000 तो आपके उम्मीदवार हैं PTI के, और मुस्लिम लीग के कम है उम्मीदवार, तो सबके नॉमिनेशन फाइल हो गए। किसके रह गए, कोई बताया तो सही किसके फाइल नहीं हुए। सर क्विकली बता दें कि इस खबर को आप कैसे देखते हैं कि सनम जब अगेंस्ट खड़ी हुई मरियम नवाज की तो विड्रॉ कर दिया उन्होंने? सनम जावेद जब खड़ी हुई मरियम नवाज के अगेंस्ट तो उन्होंने विड्रॉ कर दिया। इस खबर को कैसे देखते हैं? फाइल नहीं किया, सर उन्होंने फाइल ही नहीं की, उन्होंने कहा मैं खेलूंगी नहीं, मैंने खेलना ही नहीं, ऐसे मैंने मैदान में ही नहीं आना, खत्म हो गई बात। नहीं है तो ठीक है, नहीं टॉस नहीं जीते आप तो आप नहीं खेले। और देखिए, बात सिंपल सी है, PTI का खौफ तो है ना, एक डर तो है PTI का, तो है सर, टेरर तो है। और एक मसला ये भी है कि PTI को जो नया एक बूस्ट मिला है गुज़िश्ता 1 हफ्ते में 2 हफ्ते में, वो इनके जो वकील शकील है ना, ये बैरिस्टर उनकी वजह से नहीं मिला है। सही हालात दे दिया उनको हालात थे, और ये हालात इंतजामिया पैदा करती है या उसकी गलतियां होती हैं। NVC बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। थैंक यू सो मच अपने रिव्यू के लिए, ज़बरदस्त रिव्यू दिया। बट वट वी आर वेटिंग फॉर कि अवाम बाहर निकले और अपना फैसला हमें और सियासतदानों को और लीडरान को सुना दे। यही हम चाहते हैं, उसके लिए आपको बाहर निकलना पड़ेगा, अपने वोट के राइट को इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो सोच समझ के कीजिएगा। एक ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद। कीप वॉचिंग। गुड मॉर्निंग पब्लिक।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो हरमीत, वैसे मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं है कि मैं गुड बाय कहूँ 2023 को, लेकिन ऑल दो चलती का नाम ज़िंदगी एंड लाइफ एंड शो मस्ट गो ऑन। ज़िंदगी किसी के लिए नहीं रुकती, लोग आते हैं चले जाते हैं। हमने बहुत सारे प्यारे और ख़ूबसूरत लोग, खूबसूरत आवाज़ें, खूबसूरत फ़नकार, खूबसूरत अदब से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात को 2023 में खो दिया। अब आगे आने वाले सालों में सिर्फ उनकी तालीमात, उनका किया हुआ काम, उनकी खिदमत जो हैं वो हमारे साथ रहेंगी। और आप और हम उन लोगों में से हैं कि अगर हम अदब की दुनिया की बात करें, फनकारों की बात जिंदगी करें, भी वही है जब आप दुनिया में आए और कुछ करके चले जाएं और कहीं ना कहीं फिर भी लोग आपको याद करें, तो मेरे ख्याल में वही लोग असल जिंदगी गुजार के चले जाते हैं। और आज अगर हम उनको याद कर रहे हैं तो वो कुछ करके गए, कुछ अपना नाम बना के गए, बड़ी मेहनत मुशक्कत से वो नाम बना के आज भी अपने काम की वजह से हमें याद हैं। तो आज कुछ याद कर लेते हैं। सबसे पहले कुछ ऐसी आवाज़ों को याद करते हैं। अगर हम बात करें, चले शुरू से शुरू कर लेते हैं, चूँकि हम अपनी बात कर रहे हैं, अपनी इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, तो मिशेल बुखारी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि बड़ी खूबसूरत सी एंकर। और अगर उनकी न्यूज़ कास्टिंग की बात की जाए, उनके प्रोग्राम होस्ट करने की बात की जाए, फील्ड रिपोर्टिंग की बात की जाए, तो जिस वक्त मैं हमेशा हरमीत उनको आइडलाइज़ किया करती थी। लेकिन चूँकि बैटल थी उनकी कैंसर से, और उनकी जो है बहुत सारी ऐसी मूजी अमराज उनको लाहक थे इसके अलावा भी, और जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी बहुत थोड़ी हो गई। बहुत ही नौजवानी की उम्र में आपको पता है कि वो इस दुनिया से चली गई। और ये खबर जब हम तक पहुंची तो यकीनी तौर पर तमाम जो भी सहाफ़ी बरादरी है एक शौक की सी सिचुएशन में थी। और उसके बाद जो है वो बस ज़िंदगी में हम उनके लिए दुआएं खैर करते हैं कि अल्लाह पाक उन्हें जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। लेकिन उनका बड़ा एक ज़बरदस्त सा ऑरा था, बड़ी पर्सनालिटी थी। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो आपको पता है जी, परवेज़ मुशर्रफ। और अगर हम पाकिस्तानी अफवाज की बात करें, पाकिस्तान की सियासत की बात करें, तो एक बड़ा नाम, और जिनका एक यकीनी तौर पर एक दौर रहा है, और एक नहीं कई दौर रहे हैं। और उन्होंने हर तरह से अपने किरदार को बड़ी खूबसूरती से उन्होंने जस्टिफाई किया है। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में एक नाम है, पाकिस्तानी सियासत में एक नाम है परवेज़ मुशर्रफ का। हरमीत वो अब हमें नहीं रहे। माजिद जहांगीर, अमजद इस्लाम अमजद, ज़िया मोहिउद्दीन, कवी खान, शुएब हाशमी, यूसुफ शकील, असद अब्बास, नौशीन मसूद, ऐसे बहुत सारे नाम हैं। हमारी फ़नकार बरादरी जिनकी खिदमत हमारे अदब की दुनिया में और हमारी फ़नकारी की दुनिया में, हमारे शोबिस में हमेशा चमकते दमकते सितारों की तरह रहेगी। अमजद इस्लाम अमजद की बात करें, ज़िया मोहिउद्दीन की बात करें, एक ऐसी आवाज़, एक ऐसा रोब, एक ऐसा दबदबा, एक ऐसा लहजा जिन्हें लफ्ज़ और लहजे का बादशाह कहा जाता है। और उन्होंने क्या खूबसूरत, उनकी आवाज़ जब भी हरमीत आज भी सुनते हैं तो लगता है कि वो इतनी तासीर, इतना असर रखती है नौजवान नस्ल में जो वॉइस ओवर्स करना चाहते हैं, अंदाजा लगा लें सोहा के उनकी उनसे। वॉइस, उनकी आवाज़ और उनका अंदाज़ बयां बड़ा मुख्तलिफ था। और इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत हमारे जितने भी असातिज़ा थे, मरहूम फवाद खुर्शीद साहब जो हमारे डायरेक्टर न्यूज़ थे, मेरे उस्ताज़ों में शामिल थे, तो मुझे कहा करते थे आप उनको सुना करें, आपकी उर्दू, आपकी का तलफ़ुज़, बहुत सारी चीज़ें वहाँ से ठीक हो सकती है। और यकीन माने ऐसे बहुत बड़े बड़े नाम जो हमारे सामने आए, अमजद साहब की बात की जाए, परवेज़ मुशर्रफ का आपने नाम लिया, आपने हम 50-50 का वो सीरियल जब हम उसमें देखते हैं तो उसमें ऐसे ज़बरदस्त किस्म से किरदार को बखूबी निभाना। लेकिन आपने वही बात कि कहीं ना कहीं आपने जो काम किया और अपने किरदार के साथ, और वो किरदार जिस तरीके से आपने निभाया, तो कहीं ना कहीं आप अमर हो जाते हैं। और फिर वही बात कि आप रहती दुनिया तक भी आपको उसी तरह याद किया जाता है। फनकार बरादरी में बात की जाए कवी खान साहब की, तो अंधेरा उजाला क्या खूबसूरत सा वो ऐसा एक, हम टीवी स्क्रीन की बात करें तो पीपल आर ग्लूड टू द स्क्रीन एट दैट टाइम। और फिर लास्टली असद अब्बास की बात करते हैं, जो कि ये हमने लास्ट सेगमेंट उनके साथ ही किया था। वो इस चीज़ की दुहाई देते देते इस दुनिया से चले गए कि मेरी मदद की जाए। तो फनकार बरादरी जो इस दुनिया में मौजूद हैं, बीमार हैं, कोशिश करें कि हमारे कंसर्न डिपार्टमेंट्स जो हैं वो इस दुनिया में, ख़ासतौर में जब वो ज़िंदा हैं, हयात हैं, तो उनके लिए कुछ ना कुछ ज़रूर कर सकें। एक ब्रेक लेते हैं, वापस आने के बाद आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो बेसिकली वी आर इन द सेकंड आवर ऑफ द शो। और आपको पता है हरमीत, आजकल पाकिस्तान दिसंबरिस्तान बना हुआ है, क्योंकि आप ये बात जानते हैं कि दिसंबर बल्कि नवंबर से ऑफिशियली शुरू हो जाते हैं 3-4 महीने जो ना वो शादियों के महीने होते हैं। तो जब शादियों के महीने हैं, शादियाँ वादियाँ आप खा रहे हैं, तो सोचा कि इसी के बारे में बात कर लेते हैं। आज जिस सब्जेक्ट पर हमने बात करनी है वो सिर्फ एक छोटी सी लाइन है, एक सवाल है, और उस सवाल में मेरे ख्याल से हम पता नहीं कुछ 3-4 घंटों का शो या सारा दिन भी कर सकते हैं अगर हम मज़ीद लोगों को शामिल कर ले, और फिर उन लोगों को शामिल कर ले जो
ایکسپیرینسڈ ہے. اب ایکسپیرینسڈ کی بات آتی ہے تو میں بات کر رہی ہوں شادی شدہ افراد کی. میں بات کر رہی ہوں کہ کیا کوئی کامیاب شادی کا فارمولا اب تک بن سکا ہے, اور اگر وہ ہے تو وہ کیا ہے. خیر اس کے بارے میں آج کے پروگرام میں اس سبجیکٹ پر ہم نے ڈیٹیل سے بات کرنی ہے. آپ کے سارے مسئلے, مجھے لگتا ہے کہ کچھ ایسے مسئلے جو کہ یونیورسل ہیں اور وہ سب کی زندگیوں میں ہوتے ہیں, اس پر بھی آج تبصرہ کریں گے آج کے پروگرام میں. لیکن پینل کا انٹروڈکشن کرانے سے پہلے پبلک کیا کہتی ہے, پبلک کا ریویو کیا ہے, کہ پبلک کے پاس کوئی فارمولا ہے, کوئی راز ہے کامیاب شادی کا, یہ جاننے کے لیے ذرا پبلک کیا کہتی ہے ذرا سن لے. جسٹ ہیو اے لک. گڈ ون, انٹرسٹنگ. انکل بہت زیادہ مجھے لگتا ہے زندگی لمبی گزار دی انہوں نے, لیکن کوئی کرکس نہیں نکل سکا ہرمیت. لیکن چلے جی, اب اس بارے میں بات کرتے ہیں کہ کامیاب شادی کا کیا کوئی فارمولا ہے بھی یا نہیں, اور اس کی ڈیفینیشن. سب سے امپورٹنٹ چیز, کیا ایک ہی ڈیفینیشن ہے, یا ہر گھر کی, یا ہر ایک فرد کی, یا ہر ایک کپل کی ڈیفینیشن کامیاب شادی کی اور ہوتی ہے, یا ایک بھی ہو سکتی ہے. خیر اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ جو پینل موجود ہے, لیٹ می انٹروڈیوس اختر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ٹرینر ہے, موٹیویشنل اسپیکر ہے, لائف کوچ ٹرینر ہے. آپ کو آج کے پروگرام میں ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. اور آمنہ مفتی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان کی نامور ڈرامہ نگار ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ رائٹر بھی ہیں. آپ کو بھی آج کے پروگرام میں ویلکم کہتے ہیں. تھینک یو. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. آمنہ صاحبہ آپ سے شروع کر لیتے ہیں. بینگ اے وومن, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کامیاب شادی کا کیا کوئی راز ہے, یا ڈیفینیشن, چلیں ڈیفینیشن کیا ہے یہ بتا دیں. دیکھیے بات وہی آ جاتی ہے نا کہ کوالٹی اور کوانٹٹی. ہم اس شادی کو کامیاب سمجھتے ہیں جو بہت لمبی شادی ہے, دیر تک چلتی ہے, دیر تک چلتی ہے. اچھا میں سمجھتی ہوں کہ جتنا وقت ساتھ گزر گیا, اچھا گزر گیا, تو یہ کامیاب ہے. دوسرے یہ کہ ہم جس معاشرے میں ہیں وہاں پہ شادی نہیں, سم ٹائمز شادیاں, کیونکہ جو ہی بات شروع ہوتی ہے آدمی سب سے پہلے آ کے کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو 4 شادیوں کا حق حاصل ہے. اب جب یہ بات آ جاتی ہے نا, پھر اس کے بعد سارے فارمولے گڑبڑ ہو جاتے ہیں. تو ابھی بچوں کی باتیں میں سن رہی تھی, پبلک کی 2 تجربہ کار لوگ تھے, آپ دونوں کی دہائیاں سن رہی تھیں. صحیح بات ہے. انہوں نے شادی میں سے صرف ایک بات کہی, ذمہ داریاں اور ذمہ داریاں. کسی خاتون سے بھی پوچھتے اس ایج کی, اچھا وہ اتنے انکل نہیں تھے, وہ میری عمر کے تھے, تو بوڑھے جلدی ہو گئے. ذمہ داریاں. تو شادی جو ہے نا انفیکٹ وہ ایک انسٹیٹیوشن ہے. اوکے. اور اس میں جب آپ داخل ہو جاتے ہیں نا تو ایک فارمولا ہے آدمی کے لیے بھی عورت کے لیے بھی, اور وہ ہے سمجھوتا. اور بس بڑا کلیئر کٹ جواب دیا. کلیئر ہے. اگر آپ شادی میں سے کچھ حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں نا, سارٹ آف خوشی, یا آپ کا خیال ہے کہ کچھ گین کریں گے آپ, نہیں. شادی قربانی ہے اور شادی سمجھوتا ہے. دیر تک چلنے والی شادی, جیسے کہ میری شادی چل رہی ہے, چلتی رہے گی, 25 سال ہو چکے ہیں. ہم نا ایک اور چیز میں چاہتا ہوں, اس کو بھی یہ جو سوال میں کر رہا ہوں, اگر ہم دیکھیں, ظاہری بات ہے ہم نے 2 چیزیں دیکھی ہیں. جو عورتیں ہیں, جو شادی شدہ عورتیں ہیں, کہیں نہ کہیں گلو ہوتا ہے, ہائے وہ نہیں ہے شازیہ, اس کا جو ہسبینڈ ہے بہت اچھا ہے, بہت کیئرنگ ہے. اسی طرح ہم نے جو شازیہ کا ہسبینڈ ہے وہ کہیں نہ کہیں پڑوسن کا نام لے لیتے ہیں, بہت اچھا کھانا بناتی ہے. یہی جو مسئلہ ہے دونوں طرف کہیں نہ کہیں نظر آتا ہے, اس کو کیسے دور کیا جائے؟ دیکھیے کمپیریزن, اب یہ تو پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے. بچپن میں ہمیں یہ ہوتا تھا کہ جی سائمہ کے ابو سے زیادہ پیار کرتے ہیں, اب ابو تو نہیں بدلا جا سکتا نا. اور یا پھر یہ ہے کہ شائقہ کی امی جو ہیں وہ زیادہ کیئرنگ ہیں, امی بھی نہیں بدلی جا سکتی. تو جب یہ چیز ہم سوچ لیتے ہیں نا کہ یہ ایک پرماننٹ رشتہ ہے, یہ وہ جوڑ ہے جو ٹوٹ نہیں سکتا, تو پھر شازیہ کا میاں اچھا ہو یا سائمہ کا میاں اچھا ہو یا نازیہ کا میاں اچھا ہو, تو مطلب ذکر تو کر سکتے ہیں, اب اتنا تو حق حاصل ہے نا. اچھا یہ چیز کتنے یو ہیو ٹو لیو ود دیٹ پرسن اور دیٹ ریلیشن. اختر عباس صاحب آپ کی طرف آؤں گی, یہ بتائیں کہ ہم آج کل انسپریشن کہاں سے لے رہے ہیں؟ کامیاب شادی کی ڈیفینیشن ینگسٹرز نے خاص طور پہ لڑکیوں نے بنا لی ہے. ایک ڈرامہ دیکھتی ہیں, اس میں ایسا آئیڈیل ہسبینڈ دکھا رہے ہوتے ہیں کہ بھئی اس سے زیادہ اچھا تو اس دنیا میں ہسبینڈ ہو ہی نہیں سکتا. تو یہ جو ڈراموں سے ہم انسپائر ہو رہے ہیں, سوشل میڈیا سے بہت زیادہ ہو رہے ہیں, ایسے کپل کی ویڈیوز آ رہی ہوتی ہیں, ٹک ٹاکس آ رہے ہوتے ہیں, تو پھر آگے سے گھر میں لڑائی کس بات پہ ہوتی ہے کہ آپ میرے ساتھ ٹک ٹاک نہیں بناتے. اصل میں سارا قصور آمنہ مفتی کا ہے اور ان کی دوستوں کا ہے. یہ ایسے الٹے خواب دکھاتی ہیں, خود تو ظاہر ہے انسان اس طرح کے خواب نہیں دیکھتا, لیکن خوابوں کو دکھانا اور بیچنا بہت آسان ہوتا ہے. اچھا میں یہاں انٹروین کرنا چاہوں گی.
آپ نے میرے ڈرامے نہیں دیکھے ورنہ آپ مجھے یہ نہ کہتے. پہلے یہاں اس سے پہلے کہ یہاں پہ XYZ ہو جائے. دنیا بھر میں آلموسٹ ہر چیز کے فارمولے لوگوں نے بنائے. آپ کو اندازہ کارپوریٹ میں جو لوگ جاب کرتے ہیں وہاں ایک فارمولا پکا ہوتا ہے, باس از آلویز رائٹ. یعنی اس میں 3 فارمولے ہیں, تینوں میں باس ہمیشہ رائٹ ہوتا ہے. اچھا, اس والے معاملے میں, شادی والے معاملے میں, جو خواتین مرد کو باس مان لیتی ہیں وہ ٹھیک رہتی ہیں, اور جو اس سے مقابلہ شروع کر لیتی ہیں, ہم نے بہت بڑے بڑے خاندان دیکھے, لائک بانو آپا کا اور اشفاق صاحب کا, دونوں نے کبھی مقابلہ نہیں کیا. یعنی بانو آپا ظاہر ہے ان سے بعض دفعہ تو زیادہ بڑی رائٹر تھیں, لیکن گھر میں, زندگی میں اگر کبھی ان سے ہم نے پوچھا بھی تو انہوں نے کہا کہ بیٹا پہاڑ اور گلہری کا کیا مقابلہ. یعنی اتنا وہ زور سے, اور یہ اتنا مطلب بڑا ہے اسٹیٹمنٹ کہ جس کا اندازہ کیا جا سکتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ جتنے گھروں میں یہ لمبا چلنا ایشو نہیں ہے, اطمینان اور خوشی ایشو ہے, تو جن جگہ آپ مقابلہ نہیں کرتے اور کمپٹیشن سے ایک قدم پیچھے رہتے ہیں, خاتون کی بات کر رہا ہوں, یعنی مرد سے جب بھی آپ مقابلہ کرو گے ہار جاؤ گے اس کے پاس. یعنی اس لیے کہ سارے رشتے قائم رہ سکتے ہیں, میاں بیوی کا جو رشتہ ہے یہ ٹوٹ جاتا ہے. آمنہ صاحبہ, آپ کیا سمجھتی ہیں جو اختر عباس صاحب نے بات کی کہ بوس آلویز رائٹ, بھیا بوس کے سامنے کون جا سکتا ہے, لیکن ایسے میں بوس غلط بھی ہو سکتا ہے گھر والا. اچھا, اب دیکھیے, میں نے ابھی شروع ہی یہاں سے کیا تھا کہ یس, پہاڑ اور گلہری کا کوئی مقابلہ نہیں, جس میں گلہری اشفاق صاحب تھے اور پہاڑ بانو آپا تھے. ڈیفینیشن ہی چینج کر دیا آپ نے, ڈیفینیشن ہی چینج کر دیا. دیکھیے, ایک راجا گدھ کو اٹھا کے دیکھ لیجئے اور سارا کام, گڈریا اور راجا گدھ کو پڑھ لیجئے. بے شک کہ گڈریا بہت اچھا ہے, مگر گڈریا گلہری ہے اور راجا گدھ پہاڑ ہے, تو بس بات تو واضح ہو جاتی ہے. شادی میں کوئی باس نہیں ہوتا, یہ باس نہیں ہے. میرا میاں, اس کی ایک اپنی, میں اپنی مثال دیتی ہوں, اس کی ایک اپنی بہت بڑی پرسنالٹی ہے, اس کی ایک پوری یونیورس ہے, ایک میری یونیورس ہے. ہم میز پہ 2 ایسے لوگوں کی طرح بیٹھتے ہیں جن کی 2 اپنی بڑی مضبوط شخصیتیں ہیں. نہ وہ میرا غلام ہے نہ میں اس کے غلام ہوں, میری ایک زندگی ہے, اس کی ایک زندگی ہے. 24 سال سے ہم رہ رہے ہیں ساتھ. ہمارے گھر بھی دونوں کے اپنے اپنے ہیں, ہمارے مالی معاملات بھی دونوں کے اپنے اپنے ہیں, ہماری فیلڈز بھی اپنی ہیں دونوں کی, وہ بالکل کوئی اور جگہ پہ, لیکن ایک دائرہ ہے جس میں ہم ملتے ہیں, جس میں ہمارے بچے ہیں, جس میں ہماری فیملی ہے, جس میں ہم دونوں ہیں. میں بھی اپنی ہر بات شیئر کرتی ہوں, وہ بھی اپنی ہر بات شیئر کرتے ہیں, ان کے فرینڈز ہیں, میرے فرینڈز ہیں. اچھا, ہم نے سوری فار انٹرپشن, میں صرف چاہتی ہوں کہ آپ یہ ایڈ کر دیں, آپ نے اپنی بات زبردست انداز میں کوٹ کی, آپ کی شادی کامیاب شادی ہے, اللہ پاک اس کو ایسے قائم و دائم رکھے. when it comes to me, یہ میری بات ہو رہی ہے, یہ میرے جیسی بہت ساری خواتین کی بات ہو رہی ہے. جوائنٹ فیملی سسٹم میں آپ کو رہنا پڑتا ہے, پھر آپ گھر میں ایسی بے شمار باتیں آپ کی بھی ہوتی ہوں گی جہاں پر آپ کو چپ کرنا پڑتا ہوگا ان فرنٹ آف دیٹ مین جو کہ آپ کا شوہر کہلاتا ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کتنا, اس کی تعداد کتنی زیادہ ہے ان خواتین کی جو یہ چیز لے کر مائنڈ میں پیدا ہوتی ہے اور پھر بڑی ہوتی ہے کہ مین از سپیریئر, چاہے وہ گھر میں ابا ہو, چاہے وہ ہمارا شوہر ہو, ہم نے اس کو کیری کرنا ہے اور اس کو یہاں پر بٹھانا ہے. یہ سوچ معاشرہ دیتے ہیں نا ہم اسی سوچ کے شادی کرتے ہیں. اچھا خیر, یہاں پھر آپ نے غلط آدمی کو بلا دیا. میری اماں 12 سال جوائنٹ فیملی میں رہیں, میں ہوں, مطلب میری جوائنٹ فیملی ہی تھی, یعنی میں ہی تھی وہ جوائنٹ فیملی چلانے والی, بھی فیملی کا سربراہ میرا میاں تھا اور میں تھی. تو ہماری ابھی بھی ایک بہت بڑی فیملی ہے, 50-60 لوگ ہیں, ہم اکٹھے ہی ہوتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ سپیریئر کوئی نہیں ہے, میں بارہا یہ کہوں گی, بے شک یہ سوچ دی جاتی ہے معاشرے میں, لیکن جب شادی ہوتی ہے نا, میاں نارمل میاں, میں اب نارمل لوگوں کی بات نہیں کر رہی ہوں, پرابلم سب کے ذہن میں ہوتی ہیں. 90% شوہر جو شادیاں چلتی ہیں یا نہیں بھی چل پاتی کسی وجہ سے, وہ اپنی بیوی کو اس لیے نہیں لے کے آتے کہ وہ اس کو غلام بنائے. یہ پاکستانی مردوں کے بارے میں ایک مسکنسیپشن ہے. کوئی بیوی کو وہ اس کو دل کی رانی, گھر کی رانی بنا کے ہی لاتا ہے. آگے حالات ہیں جس میں اکنامک حالات ہیں, جس میں سوشل حالات ہیں, جس میں پری فیڈڈ نوشنز ہیں. پری فیڈڈ نوشنز ہیں. شادی وہ امتحان ہے جس میں اگر آپ پہلے سے کچھ پرچہ پڑھ کے آئے نا, یہ لٹریچر کا پیپر ہے, ان سین پیسج آ جاتے ہیں, تو وہ جو پہلے سے پڑھے ہوئے پرچے ہیں نا, لڑکیوں کے بھی لڑکوں کے بھی, وہ پرابلم کریٹ کرتے ہیں کہ یہ باس ہے, یہ نیچے ہے, یہ اوپر ہے, یہ ہے وہ. نو, اٹس سم تھنگ ویری فلوئڈ, اور اس میں آپ کو وقت کے ساتھ چلنا پڑتا ہے. آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ اگلے اسٹیپ پہ کیا ہے. Go with the flow sometimes. Exactly. اچھا اختر عباس صاحب, ریشو بہت زیادہ ہو رہی ہے طلاقوں کی, خلا کی ہم بات کریں,
تو پھر ہم کی کہتے ہیں کہ کامیاب شادی نہیں، ان کی شادی نہیں چل سکی. اب چونکہ آپ گائیڈ بھی کرتے ہیں کپلز کو، خاص طور پہ خواتین کو بھی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ جو خلا کی تعداد بڑھ رہی ہے، طلاقوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، اس کی وجہ بتا دیں. اس وقت 11,000 کیسز صرف لاہور میں ہیں جو خلا کے ہیں. اچھا، اس کی وجہ سب سے زیادہ ان لوگوں کی غلط رہنمائی ہے جو جب بھی کوئی لڑکی جاب کرنے جاتی ہے تو بہت کم ایسا ہوتا کہ اپنے باس سے روز ٹکرائے، روز لڑے. وہاں ٹھیک چلتی ہے زندگیاں، چاہے وہ ٹیچنگ میں ہوں، چاہے وہ بزنس میں ہوں، کسی جگہ بھی ہوں. وہاں انہیں کون سمجھاتا ہے کہ باس کی اتھارٹی مانی جائے گی اور جو وہ کہے گا اس کو فالو کیا جائے گا. اس کے بعد وہ پورا سسٹم نظام چلتا ہے. دو باس کبھی بھی سسٹم کو نہیں چلا سکتے. گھر میں جن گھروں میں گھر ماں کے پاس ہے وہ چلتا ہے، باہر کی ذمہ داری سب مرد کی ہے، وہ سنبھالتا ہے. اور اگر عورت باہر کے معاملات میں جب انٹرفیئر کرنے لگتی ہے، تمہارے دوست کہاں جاتے ہو، کیوں آتے ہو، دیر سے کیوں، ہمیشہ مسئلہ خراب ہوتا ہے. اپنی اپنی حد میں رہنا یہ بہت لازم ہے، پر اس سے پہلے لازم یہ ہے کہ دونوں برابر نہیں ہے. زندگی یہی بتاتی ہے دونوں جب گاڑی کے دو پہیے نہیں ہیں، نہیں پہیے جب بھی. اچھا، اگر 2 پہیے ہیں تو پھر امریکہ میں چلے جائیے نا، آدھے گھر کا کرایہ وہ دے گی، آدھے گھر کا کرایہ وہ دے گا، روز کی گروسری آدھی وہ لائے گی، آدھی وہ لائے گی. ایک ایک چیز کو برابر بانٹتے ہیں. وہاں زندگی سکون سے نہیں چلتی، وہاں بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں. اچھا، مصیبت یہ ہے کہ ہمیں یہ بات ماننے میں اعتراض کیا ہے کہ ایک کو ایک درجے کی فضیلت ہے، اس فضیلت میں اگر وہ ساری ذمہ داری لیتا ہے، پیار بھی دیتا ہے، کیئر بھی کرتا ہے، محبت بھی کرتا ہے، تو اسے لڑنا کیوں ہے؟ یعنی ہم لڑنے پہ ہمیشہ، ابھی جب جوائنٹ فیملی میں آپ خاموش رہتے ہو، سبمسو ہوتے ہو، سرنڈر کرتے ہو تو چل جاتے ہو. جہاں پنگا لیتے ہو اور ڈٹ کے کھڑے ہو جاتے ہو وہاں ہمیشہ فساد ہوتا ہے. اچھا، ٹھیک کہہ رہے ہیں عامر صاحب. اگر ہم دیکھیں جو اختر عباس صاحب فرما رہے ہیں، اگر ہم دیکھیں صرف مرد حضرات کو وہ کام نہیں کرتے، بلکہ ہم نے یہ دیکھا کہ بچوں کو سنبھالنا، گھر کی ساری، اور پھر یہ بڑی بات ہوتی ہے کہ گھر میں جو خواتین بیچاری بیٹھی ہوتی ہے، چاہے وہ نندے بیٹھی ہیں، ساس بیٹھی ہیں، بہت کم گھروں میں کوئی اچھا سا طریقہ کار ہوتا ہے، ورنہ وہ باتیں سننا وہ بڑا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ اگر آفس میں اس قسم کی باتیں سنتے ہیں تو مرد کی کیا حالت ہوتی ہے. ان ساری چیزوں کو اگر ہم دیکھیں، پھر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کہیں نہ کہیں شادی ہوتی ہے تو بہت ساری چیزوں کے حوالے سے جو ہے ذمہ داریاں، لڑکی آئی نہیں ہے 3 دن ڈیمانڈیں بڑھ جاتی ہیں، اور کہیں نہ کہیں ہم دیکھتے ہیں کہ لڑکیاں، آج کل کی جو لڑکیاں جو ان چیزوں کو برداشت کر کے بغیر نکل جاتی ہیں. کیا کیا چیزیں ہیں جو کہیں نہ کہیں دونوں کو کمپرومائز کر لینا چاہیے؟ بہت گھروں کی کہانیاں ڈفرینٹ ہیں. دیکھیے، یہ بہت مینی فیسڈ، بہت الجھی ہوئی کہانی ہے اور معاشرے کی ایک لیئر نہیں ہے. میں جہاں سے بات کر رہی ہوں وہاں پہ کوئی باس نہیں ہوتا. جہاں سے اختر صاحب بات کر رہے ہیں وہ اپنی جگہ بالکل بجا ہے، وہاں ایسی سچویشن ہوتی ہے. دیکھیے، بات وہ کر رہے ہیں اکنامک اس کی نا، کیونکہ وہاں پہ آدمی جو ہے وہ بریڈ ونر ہے. اب وہ بریڈ ونر ہے، بریڈ ونر ہونے کے علاوہ وہ باہر کی بھی سارے مسائل کو دیکھ رہا ہے، اور عورت کو اس لیول پہ ٹرینڈ نہیں کیا گیا، اس کو اکنامکلی بھی وہ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، تو پھر یہ معاملہ آ جاتا ہے. لیکن اگر عورت بھی اکنامکلی اتنی ہی اسٹرانگ ہے، وہ اتنی ہی ٹرینڈ ہے، تو پھر نو ون از باس. پھر وہاں پہ جھگڑا لڑائی بھی نہیں ہوتا، وہاں اور حالات ہوتے ہیں، وہ تعلیم، کلچر، گھروں کی تہذیب وہ سب آ جاتی ہے. ہم جہاں کی بات کر رہے ہیں نا، تو میں اپنے ایکسپیرینسز کو پرے رکھتی ہوں اور میں معاشرے کی 90% لوگوں کی بات کرتی ہوں. یس، یہ جو گھروں کے اندر ایک ٹاکسک بیہیویئر ہے نا، جس کو ہم کہتے ہیں باتیں سنا دیں، جتا دیا، بتا دیا، بات وہاں سے شروع ہوتی ہے. آفس کا یہ ٹاکسک ماحول نہیں ہوتا. وہاں پہ دیکھیے ایجوکیٹڈ لوگ آتے ہیں، جو لڑکی بھی آ رہی ہے وہ بھی پڑھی لکھی لڑکی آ رہی ہے، وہاں جو افراد بیٹھے ہیں، مرد حضرات بیٹھے ہیں، وہ بھی پڑھے لکھے ہیں. اور وہاں پہ بھی دیکھیے، اب ہمارے ہاں آپ نوٹ کریں، ہمارے یہاں نہیں پوری دنیا میں ایک ٹاکسک ماڈل بھی آنے لگا ہے، جو HR والے جس کو فیس کرتے ہیں، کہ وہاں پہ بھی یہ سب چیزیں ہوتی ہیں، لیگ پولنگ بھی ہوتی ہے، یہ سب کچھ ہوتا ہے، پالیٹکس بھی ہوتی ہے، لیکن اتنی وضاحت سے نہیں ہوتی جیسی کہ گھروں میں ہوتی ہیں. اور گھروں میں تو دیکھیے ایک زمانے میں، کہ ابھی بھی آپ کو بھی شاید ہرمیت یاد ہو کہ ایک زمانے میں چولہا پھٹنے کے واقعات تواتر سے ہونے لگے تھے، بہت زیادہ ہوتے تھے. مطلب اس میں کیا کہا جائے، وہاں پہ آ کے پھر ہمارے پاس سبمشن کی انتہا ہوتی تھی ان لڑکیوں کی، ان کو پتہ جل جاتا تھا ان ریڈ فلیگز کا، جس کے بعد چولہا پھٹنا ہوتا تھا.
مگر وہ وہیں بیٹھتی تھیں، اس لیے کہ ہمیں یہ نہ کہا جائے کہ ہم نے گھر اجاڑ لیا، تو اپنے آپ کو مار کے بھی لڑکیوں نے گھر بسائے۔ اچھا انو صاحبہ یہیں پہ یہ چیز ایڈ کرنے، ایسے آپ نے گھر کے ٹاکسک ماحول کی بات کی ہے نا، جی تو جی۔ شادی کے کامیاب نہ ہونے میں میاں بیوی کے بہت سارے فیکٹرز کو تو ہم نے ڈسکس کر لیا۔ وین اٹ کمس ٹو سوسائٹی اینڈ یور اون ہاؤس، اب وہاں پہ ساس بھی ہے، دیور بھی ہے، نندے بھی ہیں، یہ وہ فیکٹرز ہیں۔ منت مراد آپ آج کل دیکھ رہی ہوں گی، او مائی گاڈ وہ کیا ڈپکشن ہے ہماری سوسائٹی کی، بہت سارے ایسے گھروں کی، اوبیسلی سارے گھر ایسے نہیں ہوتے، تو یہ جو دیگر فیکٹرز ہوتے ہیں یہ کس طرح سے ایک شادی کو کامیاب اور ناکام بنا دیتے ہیں؟ دیکھیے یہ بالکل سوشیو اکنامک سیٹ اپس ہیں، اور ہر چیز جو ہے نا میں بار بار کہتی ہوں کہ اکانومی سے رائز کرتی ہے۔ ایک مرد کمانے والا ہوتا ہے، ساس کو بھی اسی سے پیسے چاہیے، نند کو بھی بھائی سے پیسے چاہیے، جو بھانجی ہے وہ بھی کہتی ہے میں ماموں سے پیسے لوں، وہ جو بیوی آئی ہے اس گھر میں وہ بھی کہتی ہے میرے خواب۔ اچھا پھر جب گھر میں بچیاں بڑی ہو رہی ہوتی ہیں نا تو ان کو کہا جاتا ہے کہ ہر گندا کپڑا پہنانے کے بعد کہا جاتا ہے کہ جب شوہر کے گھر جاؤ گی تب پہن، گجرے والا آ گیا، نہیں بھائی میاں لے کے دے گا۔ اب اتنے خواب لے کے وہ بچی جا رہی ہے، 20 22 21 سال میں شادیاں ہو جاتی ہیں، وہاں ماں کہتی ہے میں نے ساری زندگی تیرے کھڑوس باپ کے ساتھ گزارا کیا، اب بیٹے میں نے تجھے پال پوس کے بڑا کیا، مجھے حج کرا، مجھے 4 موم کا چٹا دوپٹہ لے کے دے، اور اب تو میرا خیال ہے سفائر کا یا بریزے کا جوڑا چاہیے ہوتا ہے۔ تو وہ آدمی بھی جو کما رہا ہوتا ہے، اختر صاحب کی بات ٹھیک ہے، اب وہ کہتا ہے کہ میں اتنا سب کچھ کر رہا ہوں نا، آئی ایم دا باس۔ اچھا ماں کو پتہ ہے، ماں اس کو باس بنا لیتی ہے، ہاں میرا بیٹا آیا پانی لاؤ، جو روٹی لاؤ۔ اچھا وہ جو بیوی ہے اس کا ظاہر ہے اس کے ساتھ ایک دوستی والا ریلیشن بننا شروع ہو گیا نا، تو وہ دوست کی طرح کہے گی میں کیوں لے کے آؤں پانی، تو نے کل مجھے جو جوتا لے کے دیا تھا، اماں کے لیے لایا تھا نا، اماں لے کے دے۔ یہاں سے پرابلم شروع ہوتی ہیں، اکنامکس اینڈ اکنامکس، یہ سارے پرابلمس وہاں سے ارائز کرتے ہیں۔ بالکل اطربا صاحب ایک اور چیز جو ہم دیکھ رہے ہیں، ظاہری بات ہے کہ جو آمنہ نے فرمایا بالکل درست فرمائی، معاشرے میں بہت ساری سوسائٹی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، لیکن ایک مرد جو ہے جب وہ گھر آتا ہے، اور گھر میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہی مرد جب شادی سے پہلے ہوتا ہے تو یہ اس کا بھی یہی رویہ ہوتا ہے، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ شادی کے بعد بھی وہی رویہ ہوتا ہے، لیکن گھر میں تانے بانے اور کہیں نہ کہیں کہا جاتا ہے کہ ہائے بدل گیا، بیوی نے چینج کر دیا پورا کا پورا۔ یہ والا سین جو ہے کہیں نہ کہیں مرد حضرات جو ہے، پھر آپ کو نہیں لگتا کہ گیپ شروع ہو جاتا ہے میاں بیوی کے درمیان، اور پھر وہ جو الگ سلسلہ ہے، الگ دنیا میں آپ چلے جاتے ہیں؟ بالکل ہوتا ہے۔ اچھا اس سے پہلے چند لائنیں ہیں بڑی مزے کی، آج صبح مجھے ملی، سچی گل جینو والے اودا آجے اودی کلے، سچی گل ہے، ہاں جی جینو والے۔ اصل میں جس کو طریقہ آ جاتا ہے، بہت سے لڑکے ایسے ہیں وہ گھر میں داخل ہوتے پہلے سلام ماں کو کرتے ہیں، بعد میں بیوی کو گلے لگاتے ہیں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے، یعنی وہ دنیا الگ ہے، ماں کی دنیا الگ ہے۔ ماں اس سے پہلے 100% مالک تھی اس بیٹے کی، اب جب لڑکی آئی ہے تو بیٹے کو ہم سمجھاتے بھی نہیں ہیں کہ اس لڑکی کو کیئر تم نے کرنی ہے، اس سے محبت بھی کرنی ہے، کیئر بھی کرنی ہے، اون بھی کرنا ہے۔ لڑکیوں کا سب سے بڑا گلہ یہ ہوتا ہے کہ ماں کے گھر میں یا سسرال میں ان کی حفاظت کوئی نہیں کرتا، کوئی کیا ایک ہی نہیں کرنا، ان کے لیے کھڑا نہیں کو ہوتا، وہ نہیں ہو سکتا بیچارہ، وہ سٹینڈ اگر لے گا تو بد دعائیں لے گا، لیکن وہاں ہم اس کو نہیں سکھا پاتے۔ دیکھیں نا ڈاکٹری میں ہم کمیونٹی میڈیسن بھی پڑھاتے ہیں، کمیونٹی سے ڈیلنگ بھی بتاتے ہیں، ایون سروس میں لوگوں کو بتاتے ہیں کہ انفلوئنشل لوگوں کو کیسے ڈیل کرنا ہے، ان کے ساتھ نہیں لڑا جا سکتا۔ ہر جگہ آپ باؤنڈریز کھڑی کر کے، اب جہاں ماں اگر چپ ہوگی اور بہن کو طاقتور ہے تو وہ پورے گھر پہ وہ راج کرتی ہے، کوئی مائی کا لال اس کو روک نہیں سکتا۔ اچھا ایک اور پہلو جو بہت عجیب و غریب ہے، مرد ساری عمر کماتا ہے، خرچ کرتا ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ جن گھروں میں عورتیں کماتی ہیں، مرد سے ماں بھی لے گی، اس کی بہن بھی لے گی، بھائی بھی لے گا، بیوی بھی لے گی۔ جب عورت کماتی ہے وہ کہتی ہے میرا ہے، وہ اگر دینا چاہے تو اپنی ماں کو یا بھائی بہن کو دے، میاں کو یا میاں کی فیملی کو نہیں دینا چاہتی۔ یہ جو 11,000 کیسز کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ ان پڑھ لڑکیوں کے کیسز نہیں ہیں، ان میں سے 9,000 کیسز پڑھی لکھی لڑکیوں، کمانے والی لڑکیوں کے، وہ کہتے ہیں اس دولت پہ ہمارا حق ہے۔ اگر تھوڑا سا اس کو وہ ٹرن کر لیں کہ یہ ان کا، یعنی اگر میاں کے دولت پہ اس کی ذمہ داری ہے اور یہ بھی میاں کے وقت میں سے کما رہی ہیں،
तो दोनों मिल बांट के खा ले। साहब की टिप्स तो वैसे आपकी बहुत अच्छी हैं, लेकिन रियलिटी चेक की अगर हम बात करें अभी इस वक्त करंटली, आमना साहिबा बीइंग अ राइटर आप क्या समझती हैं? मैं जब टीवी ऑन करती हूँ तो मैं देखती हूँ कि एक ऐसा ड्रामा आया है जिसमें ये टैगलाइन जो हमारा एस्केप है कि एक औरत ही औरत की दुश्मन होती है, उसमें वो आपकी बहन हो जाए, वो आपकी नंद हो जाए, वो आपकी सास हो जाए, और समटाइम एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर को जिस तरह से हम ग्लैमराइज्ड करके दिखा रहे हैं अपने ड्रामों में, आप राइटर्स को क्या इस हवाले से कहना चाहेंगे कि हम जो दिखा रहे हैं फिर वो हो भी तो रहा है ना हमारे माशरे में, या जो हो रहा है वो दिखा रहे हैं? देखिए, ये जो चीज़ें अभी अख्तर साहब ने बड़ी खूबसूरती से ये बताई कि घर में जब एक टग ऑफ वॉर होती है फिर क्या होता है? फिर ये होता है कि वो लड़का अपनी जेब में अपने पैसे रखता है और बाहर निकल जाता है। वो कहता है ना मैं माँ को दे रहा हूँ, ना बहन को दे रहा हूँ, ना बीवी को दे रहा हूँ। अच्छा, बाहर उसको एक ऐसी खातून मिलती हैं जो इन सब चीज़ों से मावरा है। अब पेयरिंग की ख्वाहिश जो है ना वो इंसान के अंदर खुदा ने रखी है। बिल्कुल। आदम ने जब कहा था ना कि है कोई, तो वो उसको वो चाहिए थी हवा। लेकिन एक बात हमें जहन में और रखनी चाहिए कि जन्नत में भी नहीं रहे थे वो आ गए थे वहां से निकल के। उन्होंने कहा हम अपना 10 मरले का मकान इधर लेंगे, हमने नहीं सुननी बातें कि ये ना करो तो ये ना करो तो ये ना करो। हवा ने कहा चलिए तू, ये मुन्नू भाई ने मुझे बात कही तो मुझे बड़ी अच्छी लगी। मैंने कहा ये तो हमने कभी गौर ही नहीं किया, सोचा ही नहीं कि था क्या कि वो पहले दिन ही घर छोड़ के अलग हो गए। उन्होंने कहा हम नीचे आ रहे हैं, जो भी होता है चाहे मुझे जूदी पहाड़ पे फेंक दें, तुम्हें कहीं फेंक दें, मिल लेंगे फिर बाद में। तो ये वाली फीलिंग, और जब ये नहीं बॉन्ड होता है ना, जब ये मियाँ बीवी के दरमियान बॉन्ड नहीं होता, फिर वो आ जाता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। और आपने जो बात की उसको ग्लैमराइज करने की, उसमें ग्लैमर है, उसमें ग्लैमर है, उसमें अट्रैक्शन है। ये जो टॉक्सिक घर का माहौल है जिसमें माँ भी बराबर की हिस्सेदार है, सब हिस्सेदार है, और ये सारी इकोनॉमिक्स की वॉर है सारी की सारी। अच्छा, वैसे अभी ये जी बड़ी ज़बरदस्त बात है आमना साहब आपकी, सॉरी फॉर इंटरप्शन, लेकिन ये जो कंक्लूड आपने कर दी है ना कि बात सिर्फ ये है कि जहाँ पर पैसे हैं वहाँ पर चीज़ें बिल्कुल कुशल मंगल हैं, वो इसलिए कि उस घर में माँ भी खुश है, बीवी भी खुश है, और फिर अगर बाहर भी कोई है तो फिर वो भी खुश है। खैर, लेकिन ये बाहर वाली बात को हम जस्टिफाई नहीं करते, और ये माशरा जो जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। लेकिन जो मैंने आपको बताया ना कि जब ये सिचुएशन बन जाती है तो फिर ये स्केप मिल जाता है, और फरार में हमेशा दिलकशी होती है। एंटरटेनमेंट 8 बजे थका हुआ आदमी, माँ उधर मुंह बना के बैठी हुई है, वो उधर बीवी, तो एक्स्ट्रा रेटिंग इन ड्रामों की क्यों आती है? क्योंकि ये कमरे लाउंज में तो देखती हैं औरतें, कमरे में भी ऑन करके देख रहा होता है मियाँ, स्पोर्ट्स चैनल का बहाना लगा के वो ये देख रहा होता है। तो इनकी रेटिंग बढ़ रही है ना, इनकी रेटिंग इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि हमारे रेगुलर व्यूअर से ऊपर की जो व्यूअरशिप है, जो दूसरी लेयर है, वो भी आ जाती है, क्योंकि समहाउ उसको कहीं से वो रिलेट कर रहा होता है। अच्छा, अगर इसमें एक चीज हम ऐड कर लें, ये जो बाहर की लड़की है, खूबसूरत भी है, प्यारी भी है, थोड़ा वक्त है, पर आपके कानों में वो रस घोलती है, आपको चैलेंज नहीं करती और आपकी केयर करती है। ये घर में क्यों नहीं हो सकता? यानी बीवी चैलेंज करना छोड़ दे और कानों में रस घोलने लग जाए, और हर वक्त ये जो ब्लेमिंग और क्लेमिंग का मसला है, अजाब कहाँ से आता है? हम सारा दिन थके हारे जब घर जाते हैं तो वहाँ जाके चैलेंज नहीं होना चाहते, वहाँ जाके डिसरिस्पेक्ट नहीं होना चाहते। जब औरत जोर से बोलती है तो मर्द अपने आप को डिसरिस्पेक्ट फील करता है। क्यों उसको कराया जाए? आपको एक्स्ट्रा केयर करनी चाहिए, एक्स्ट्रा मोहब्बत करनी चाहिए, और नतीजतन आपका घर जो वो बाहर सारा दिन लोगों को, अच्छे खासे बुरे लोगों को हैंडल करता है, बड़ी तमीज़ के साथ बुरे बुरे बॉसेस को हैंडल करता है। जितने पाकिस्तान के बड़े से बड़े अदीब रहे हैं, मुख्तार मसूद से लेके मुनीर नियाजी और अहमद कासमी, कभी किसी ने इनकी बीवियों के नाम सुने? हमने तो नहीं सुने। इनके घर भी आते जाते थे। यानी हर बंदा अपने रहता है हद में, और जिसका काम जहाँ है उसे वो करने दिया जाए। ये पॉइंट सर, तो जिंदगी बहुत आसान हो जाए। ये जो पॉइंट है ना, इसी पे मैं कंक्लूड करना चाहती हूँ कि भाई अपनी अपनी जो आपकी एंटिटी है उसमें आप कोशिश करें, जैसे आपने जिस बात से आगाज़ किया था, तो शायद ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, किसी ना किसी कंक्लूजन पे आप पहुँच ही जाएंगे। हाँ, अलबत्ता ये समझ आया कि हर किसी की डेफिनेशन मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन अगर आप इस सोच के साथ इस रिश्ते में आएंगे कि हमने इस रिश्ते को चलाना है, तो चीज़ों को पैरेलल लेकर भी आप चल सकते हैं, लेकिन अपनी पर्सनालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। ये एक ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से उसने आपको और आपने उसको पसंद किया। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर बीइंग हियर। ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं इस ब्रेक के बाद। कीप वॉचिंग। गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सो अदब की दुनिया की अगर हरमीत हम बात करें, उर्दू शायरी की बात करें, तो उस दौर पर गालिब रहने वाले मिर्ज़ा गालिब, आज जो है वो उनका जन्मदिन मनाया जा रहा है।
19वीं सदी کو کہا جاتا ہے کہ وہ ان کی صدی ہے. اور اگر آج کل کی ہم نوجوانوں کی بات کریں تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. آج کل کے نوجوان اور 19ویں صدی سے لے کے اب تک جس بندے نے انسپریشن لینی ہوتی ہے, ادب کو تھورلی اسٹڈی کرنا ہوتا ہے, ریسرچ کرنی ہوتی ہے, تھیسس کرنا ہوتا ہے, تو یہ ایک ایسی پرسنالٹی جن کو ایز اے پرسنالٹی بھی لیا جائے, یا ان کی دنیا یا انہوں نے جو لکھا, جو انہوں نے پرچار کرنے کی کوشش کی, وہ ایک بہترین ہمیں ایک راستے کے طور پر, ایک ڈائریکشن کے طور پر ملتا ہے. اور نوجوان نسل جو ہے وہ پڑھتی بھی ہے اور کوشش کرتی ہے کہ جنہوں نے لکھنا ہے وہ ضرور انہیں پڑھیں تاکہ ان کے لیے لکھنا جو ہے وہ پھر آسان ہو جائے. تو آج جو ہے ہم ان کے بارے میں بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ ان کو یاد کریں, اور آپ سب جو ان سے انسپائر ہیں, جو ان کے فین ہیں, جو ان کو دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, ہمارے پاس کچھ چھوٹی چھوٹی سی زبردست سی کلپس ہیں ان کی یاد کو لے کے, ذرا آپ وہ بھی ملاحظہ کیجیے. اگر ہم انسانیت کی بات کریں اور انسانی پرسنالٹی ٹریٹس کی بات کریں, نفسیات کی بات کریں, تو بڑی خوبصورتی سے ان کو بڑی گہرائی میں جا کے اسٹڈی کرنا اور بڑے سے سادہ سے الفاظ میں سادگی سے بیان کر دینا تاکہ اگلا بندہ اس کو سمجھ بھی سکے اور اپنی زندگی میں اس کو ساتھ لے کر بھی چل سکے. تو یہ صرف فن جو ہے وہ مرزا غالب کو آتا تھا. اس پر ہم بات کر لیتے ہیں. احمد حماد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, شاعر ہیں اور بڑا تھورلی اسٹڈی کرتے ہیں ادب کو, اور بڑی ریسرچ ہے ان کی اس حوالے سے, تو ان کو بھی آج کے پروگرام میں ہم ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب کیسے ہیں آپ؟ جی آپ کی دعائیں, شکریہ. آپ کے آنے کا بے حد شکریہ. کیا کہیں گے آپ مرزا غالب کو, ان کی زندگی کو لے کے؟ جی سوہا, جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ غالب سب پہ غالب ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اپنی آفاقی شاعری کی وجہ سے وہ واقعتاً غالب ہیں. اور آج بھی جو لوگ شاعری کرنا چاہتے ہیں, غالب کو پڑھے بغیر وہ شاعری کر نہیں سکتے. اور اس میں خطرہ بھی ایک ہوتا ہے, ہرمیت یقیناً میری بات سے ایگری کریں گے کہ جب آپ غالب کو تھورلی پڑھ لیتے ہیں اور اس کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ آپ بھی کچھ کہیں, تو پھر اس کے اثر سے نکلنا ناممکن ہو جاتا ہے تقریباً. آپ اس کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں, اور جب اس کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں تو اس میں گم ہو جاتے ہیں, اور آپ یہ کہتے ہیں کہ یار جو میں کہہ رہا ہوں مجھ سے کہیں بہتر تو غالب نے کہہ دیا تھا, تو وہ تو مجھ پہ بھی غالب ہے. تو اس لیے پھر یہ صورتحال ہے آج تک. وہ 19ویں صدی جیسا آپ نے فرمایا, تب سے لے کے آج تک 21ویں صدی تک وہ ریلیونٹ آدمی ہے. احمد بلال, اگر ہم دیکھیں جو صورتحال, جو چیزیں ہم نے ماضی میں پڑھی, ان کے بارے میں جو پڑھی, اور کہیں نہ کہیں جو میچورٹی ہے, بہت سارے شاعر آتے ہیں, ان کی شاعری میں مختلف ادوار میں مختلف جگہوں میں پختگی آتی ہے, لیکن غالب کو جب ہم پڑھتے ہیں ایک الگ دنیا ہے, ایک الگ ان کی اپنی دنیا ہے, اور اس دنیا کو وہ بسائے, اس دنیا کو بسانے کے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی کہتے ہیں کیا یہ دنیا بڑی خوبصورت ہے. جی ہاں بالکل. اس کی وجہ یہ ہے حمید کہ غالب کی اسٹڈی بہت وسیع, بہت واس تھی. انہوں نے فارسی ادب کا بڑا مطالعہ کر رکھا تھا, خاص طور پہ عبدالقادر بیدل کا انہوں نے بڑے جسے کہتے ہیں بڑی دلچسپی کے ساتھ اور گہرائی کے ساتھ انہوں نے مطالعہ کیا. اور وہ کہتے تھے کہ طرز بیدل میں ریختہ لکھنا اسد اللہ خان قیامت ہے. وہ چاہتے یہی تھے کہ میں اردو میں وہی کام کروں جو فارسی میں بیدل نے کیا, لیکن وہ کر نہیں سکتے تھے کیونکہ اردو کا جو دامن تھا وہ تنگ تھا. اس لیے پھر وہ فارسی کی طرف, خود بھی غالب فارسی کی طرف آئے اور انہوں نے فارسی میں شاعری کی. اور بیدل کے شاندار اشعار ہیں جس کو بوئے گل نالہ دل دودھ چراغ محفل جو تیری بزم سے نکلا سو پریشاں نکلا, یہ جو ہے شعر وہ 100% بیدل کا شعر ہے. ہر کے از محفل تو خاص پریشاں برخاست. تو یہ بیدل کا جو مصرع ہے کم و بیش وہی خیال انہوں نے اردو میں بیان کر دیا. بیدل سے وہ بہت زیادہ متاثر تھے. اس کے علاوہ اردو شاعری میں وہ میر سے متاثر تھے. کہتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا, تو میر کو خدائے سخن کہا انہوں نے. تو میر اور غالب, میں یہ یہاں پہ مناسب سمجھتا ہوں کہ یہ بات عرض کر دوں کہ آج تک شاعری میں دو کرنٹس ہیں, دو روئیں ہیں. ایک ہے غالب کی رو اور ایک ہے میر کی رو, جو آج بھی سہل ممتنع, آسان شاعری, چھوٹی بہر, اردو صاف ستھری, وہ میر کے پیروکار ہیں. لیکن جو فارسی آمیز, مشکل پسندی اور آفاقی شعر کہنے کے لیے وہ بڑی ڈکشن لے کے آتے ہیں, اور بڑی فارسی آمیز ڈکشن ہوتی ہے, وہ غالب کے پیروکار ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ غالب کے بعد اقبال نے وہی راستہ اپنایا, پھر فیض نے وہی راستہ اپنایا, اور نظم میں نور میم راشد نے وہی راستہ اپنایا. جو آپ فرما رہے ہیں میر کو اگر ہم دیکھیں, میر جس دور میں گزرا, اور پھر اگر اس کی جو زندگی ہے, زندگی شروع ہوتی ہے بڑے دکھ تکلیف, مختلف مصائب, پھر وہاں سے جب وہ دلی کی طرف رخ کرتے ہیں تو دلی میں حملاور آتے ہیں, اور وہ ساری چیزیں, وہ تصویر ان کے سامنے, وہی تصویر ہمیں شاعری کی نظر کرتے ہیں. غالب کو اگر سر ہم دیکھیں تو کہیں نہ کہیں بہت خوبصورتی زندگی, کہیں نہ کہیں جو ہے بادشاہوں کے درباروں میں بیٹھ کے, اور پھر کہیں نہ کہیں مشکل وقت بھی آتا ہے. ان دونوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ویسے تو ہر شخص پہ آسان اور مشکل دونوں
आते हैं और ये कुरानी उसूल भी है और आफाकी उसूल भी है कि सारी ज़िंदगी सब की सहूलत के साथ मुश्किल ही से गुजरती है, हर मुश्किल के साथ आसानी है। तो गालिब पर भी आसानी भी आई, मुश्किल भी आई, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने अपनी मुश्किल का इजहार किया, उस मुश्किल को भी हर इंसान की मुश्किल बना दिया। ये है उसका कमाल, ये है गालिब के कलम का जादू। उसने जब भी जिक्र किया अपनी परेशानी का तो गोया लगा कि ये मेरी परेशानी है, मैंने ये जाना, जी हाँ, मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है। दूसरी बात यह है कि गालिब को अपनी चूंकि बयान पे बहुत ज़्यादा मान था, घमंड था कहना चाहिए, तो वो यही कहते हैं कि गालिब जो है उसका जिक्र उस परिवश का और फिर बयां अपना, तो बन गया रकीब आखिर था जो राज़दा अपना। तो ऐसा उसको अपना मालूम था। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि अगर हम ज़िंदगी के हक़ाइक़ की बात करें, इंसानी नफ्सियात की बात करें, उसको बड़ा थॉरली स्टडी करके आसान अल्फाज में हमारे सामने रख दिया उन्होंने अपने मजमूए की सूरत में। लेकिन आप क्या समझते हैं, कल हमने मुनीर नियाज़ी पे शो किया, परवीन शाकिर साहिबा की बात की जाए, मिर्ज़ा गालिब की बात की जाए, अहमद नदीम कासमी की बात की जाए, ऐसे बेशुमार अदब की दुनिया के चमकते दमकते सितारे हमारे पास मौजूद हैं, तो वन ऑफ दोज हैं। लेकिन हम क्या समझते हैं कि हम उन्हें याद कर लेते हैं। आप मुझे बताएं, आप पढ़ते हैं, आप इतना अदब से आपका ताल्लुक है, आपके इर्द गिर्द कितने ऐसे लोग हैं जिनका ताल्लुक अदब से है, या उनको पता है या वो इस बारे में जानते हैं? अगर हम पढ़ नहीं सकते तो एटलीस्ट उनकी चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल जहाँ वो रहे हैं, जो उनसे मुंसलिक चीज़ें हैं, किसी म्यूज़ियम की सूरत में किस तरह से उसको सेव किया जा सके, ताकि हमारी आने वाली जनरेशन के लिए, मेरे लिए, हरमीत के लिए, अगर हम उस तरह से पढ़ नहीं रहे तो जाके स्टडी कर सकें, जाके विजुअली देख सकें। हमने सेव कुछ नहीं किया। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़, ये प्लेटफॉर्म्स जो हैं, यहाँ पर हम किस हद तक बताते हैं कि ये हमारे अदब की दुनिया के सितारे हैं। जी हाँ, ये बात आपने सही फरमाई है। आप ही की बात से मेरे ज़हन में आया कि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसकी कौमी ज़ुबान उर्दू है, और गालिब उर्दू के सबसे बड़े शायरों में, 3 बड़े शायरों में एक है। 18वीं सदी मीर की है, 19वीं सदी गालिब की है और 20वीं सदी इकबाल की है। तो हमें कम से कम ये ज़रूर करना चाहिए था रियासती सतह पे कि ठीक है, गालिब की सारी ज़िंदगी मौजूदा भारत में गुजरी है और वहाँ पे म्यूज़ियम भी, उन्होंने इंस्टीट्यूट भी बनाया हुआ है, उनके यादगारें भी हैं। लेकिन ये किया जा सकता था कि रियासती सतह पर गालिब के ज़ेरे इस्तेमाल जो अशिया हैं उनको पाकिस्तान में लाया जाता है, क्योंकि कौमी ज़ुबान हमारी है उर्दू। भारत में तो और भी बहुत सारी ज़ुबानें बोली जाती हैं, लेकिन आइन के मुताबिक हमारी ज़ुबान है, तो यहाँ पर लाया जाता। एक तो काम ये किया जाता है लाजमन, क्योंकि स्टूडेंट्स ज़ाहिर है जाके देखना पसंद करेंगे गालिब के हाथ का लिखा हुआ कुछ, गालिब ने जो पहनते थे, गालिब जिस चीज़ को इस्तेमाल करते थे। एक बात तो ये है। दूसरा ये कि हाँ, ये ज़रूर हुआ है कि गालिब का बहुत सारा कलाम यहाँ पे खत्ताती की सूरत में। एक और चीज़ अहमद अमाद, अगर हम देखें, जाहिर बात है कि जो उनकी शायरी को एक साइड पे करें तो तंज़ो मज़ा, उनकी गुफ्तगू बड़ी ज़बरदस्त किस्म की थी। जब वो ज़वाल आता है मुगल दौर पे तो वो कैद में चले जाते हैं और फिर उसके बाद बड़े बुरे हालात होते हैं, तो सेठ कालू जो है उसके घर में वो पनाह ले लेते हैं क्योंकि किराया देना है। तो वहां से गुजरते एक साहब उनसे पूछते हैं कि अरे गालिब मियाँ कहाँ थे आप? तो वो कहते हैं कि जी पहले गोरे के कैद में था, अब कालू के कैद में हूं। तो तंज़ो मज़ा से भी हमारी जिंदगी में बहुत सारी चीजें बदल सकती, जो फ्रस्ट्रेशन है, जिस किस्म के हालात है। आपको नहीं लगता कि ये चीजें भी आम होनी चाहिए शायरी के साथ? जी हाँ, बिल्कुल। मैं तो ये समझता हूँ कि जिस तरह गालिब को हमने हर प्लेटफॉर्म से ये बताया कि गालिब बहुत बड़ा शायर था, ये बताने की भी ज़रूरत है कि गालिब बहुत बड़ा नसर निगार भी था। उसके खतूत आज भी मिसाल दी जाती है, निसाब का हिस्सा बनाए गए हैं अगर, तो हर शख्स को उसके खतूत के फ़िक्रे क्यों नहीं याद। और ये जो आपने जिस तरफ लताफत की तरफ या शगुफ्तगी की तरफ इशारा किया, मसलन गालिब साहब से पूछा गया कि आपने कितने रोज़े रखे, तो उन्होंने कहा भाई एक नहीं रखा। तो ये इसके 2 पहलू थे, एक भी नहीं रखा या सिर्फ एक नहीं रखा। तो वो लोग हंसते हैं, आज भी उससे लज़्ज़त उठाते हैं, कहते हैं कि यार ये जहानत है, उसकी ये खूबसूरती है। तो आप उनके खतूत का मुताला फरमाएं तो वो आपको ऐसा लगेगा कि आज के ज़माने में बैठ के लिख रहा है। इतनी क्रिस्पी, इतनी शानदार और इतनी ताज़ा उर्दू है कि उस पर गुमान ही नहीं होता कि अब से 150-200 साल पुरानी उर्दू गालिब ने लिखी हुई है। मेरा ख्याल है कि हम जैसे आपने फरमाया, इस महफिल में फरमाया, हर जगह पे हमें गालिब की नसर की भी बात करनी चाहिए कि वो बहुत शानदार नसर निगार था। बल्कि बुज़ुर्ग तो ये भी कहते हैं कि कुछ और चाहिए वसत मेरे बयां के लिए। ये गालिब का मिसरा जो है वो दरअसल ये तकाजा कर रहा था कि मैं शायरी के बाद शायद अफसाना निगारी शुरू कर दूं, क्योंकि शायरी में भी अपना मुद्दा बयान करना मेरे लिए मुश्किल हो रहा है, क्योंकि इसका दामन तंग है और मुझे तो बयान के लिए कुछ और वसी चीज़ चाहिए, और वो जो ज़र्फ है, वसी ज़र्फ, वो अफसाने का है, नसर का है। अच्छा, मैं सब बिल्कुल ठीक कह रही हूं। एक और चीज़, टाइम थोड़ा सा कम है, ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक ले लेते हैं, बस थोड़ा सा टाइम हमारे पास कम है। लेकिन इस मुख्तसर टाइम में जो आपने बात की वो पूरी और मुकम्मल बात थी कि हमने ही कोशिश करनी है कि अगर हम इस चीज़ को ज़िंदा रखना चाहते हैं और अपनी ज़िंदगी को संवारना चाहते हैं तो उसकी ज़िंदगी से ना सिर्फ इंस्पायर हो बल्कि उसको स्टडी भी करें। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक।
आफ्टर ब्रेक, जहां पर साल खत्म हो रहा है, हम हर चीज़ का एनालिसिस कर रहे हैं, तो कोशिश करेंगे कि इस पर्सपेक्टिव को भी आपके सामने रखें कि 2023 की अगर हम बात करें तो कराची में ट्रैफिक हादसात में एक रिकॉर्ड इजाफा देखा गया है। योमिया कहते हैं कि 2 शहरी योमिया अपनी जान की बाजी हार जाते हैं ट्रैफिक की वजह से, ट्रैफिक हादसात की वजह से, और ज़्यादातर तादाद जो है वो बाइक चलाने वालों की है। इस पर एक रिपोर्ट बनाइए, ज़रा पहले आप उसको देखिए, जस्ट हैव अ लुक। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल सुहा, अगर हम देखें जो चीज़ें हमारे सामने आती हैं, और ख़ासकर कराची में मैं तो रहा हूँ, मैंने क्योंकि सुबह जब यूनिवर्सिटी की तरफ हम जाते थे तो बहुत सारे ऐसे हादसात हमारे सामने होते थे कि कहीं ना कहीं जो लड़के नौजवान या जाते थे कॉलेज की तरफ या दफातर की तरफ, तो इस किस्म के एक्सीडेंट बेतहाशा नजर आते थे। समर अब्बास साहब मेरे साथ मेरे ख्याल में हैं, कराची से हमारे साथ ब्यूरो चीफ हैं, तो उनसे जान लेते हैं हादसात की वजूहात जो बताई जा रही, तो बाइक से, लेकिन बहुत सारे मसाइल और भी हैं, वो क्या क्या है। समर अब्बास साहब बहुत शुक्रिया आपका। अगर हम देखें जो ट्रैफिक पुलिस की बात की जाए या वहां पे जो चीजें हमारे सामने आ रही हैं, तो कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि जो बसें हैं वहां पे जिस बेलगाम तरीके से वो दौड़ती हैं, और जानबूझकर हमने ये देखा कहीं ना कहीं वो बाइक को जो है वो निशाना भी बनाती है, उस पर भी आपको नहीं लगता कि थोड़ा बहुत काम होना चाहिए? क्योंकि मुख्तलिफ जो ड्राइवर हैं और ड्राइवर जिस तरीके से साथ से मजा भी लेते हैं, बल्कि हमने ये चीजें वहां पे देखी हैं सर। जी बिल्कुल, देखें हरमीत सिंह और सोहा अफजल, आपने एक अहम इशू की तरफ तवज्जो दे। इस वक्त हमारे साथ डीआईजी ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच इरफान बलोच मौजूद हैं। हम इनसे जानते हैं कि कराची में ट्रैफिक हादसात बढ़ने की वजूहात क्या हैं। ये बताइएगा सर, ट्रैफिक हादसात बढ़ने की क्या वजूहात सामने आ रही हैं? सबसे ज़्यादा जो ट्रैफिक हादसात कराची में होते हैं वो मोटरसाइकिल के ऊपर होते हैं, यानी कि 70% से आप ज़्यादा अगर फैटिलिटीज़ आप देखेंगे तो मोटरसाइकिल सवार जो अफराद होंगे वो होते हैं। तो इसमें अगर आप फोकस करें, अगर ज़्यादा ड्राइविंग लाइसेंस की तरफ लोग आएँ। अच्छा, फिर दूसरा ये है कि कम उम्र बच्चे मोटरसाइकिलें चला रहे होते हैं, और जो पेरेंट्स हैं वो भी कम उम्र बच्चों को दे रहे होते हैं मोटरसाइकिलें, तो आया वो किसी को हिट करते हैं खुद जाके, या फिर खुद वो हिट हो जाते हैं। तो सबसे बड़े रीज़न्स तो यही है, उनको रोड सेफ्टी का पता नहीं होता, वन वे किस तरफ है, किस तरफ जाना है, सिग्नल्स पे रुकना है, कितनी देर रुकना है, ये कोई चीज़ उनको पता नहीं होती। तो ये सारे फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा हादसात हो रहे हैं कराची में। अच्छा, ख़वातीन की तादाद कितनी है ड्राइविंग लाइसेंस हासिल करने की, और ट्रैफिक हादसात की? अगर देखिए, ख़वातीन मोस्टली जो भी बहुत ही कम 2 और 3% जो ड्राइविंग लाइसेंस बनवाती हैं वो ख़वातीन बनवाती हैं, लेकिन जो भी बनवाती हैं वो कार का ज़्यादा वो यानी कि ट्रेवल ज़्यादा कार पे करती हैं, मोटरसाइकिलें वो नहीं चलाती, क्योंकि फैटिलिटीज़ मोटरसाइकिल में ज़्यादा है, तो औरतों की जो एक्सीडेंट का रेशो है बहुत कम है, लेकिन ड्राइविंग भी बहुत कम कर रही हैं औरतें, ये भी एक रीज़न। थैंक यू सो मच फॉर रिपोर्टिंग अस। और किसी भी कौम के सिविलाइज्ड होने का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि वो कितना ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करती है। तो जनाब, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करें, खुद भी अपनी जान को हिफाजत करें, और दूसरों की जान की भी हिफाजत आपकी जिम्मेदारी है। अब लेंगे आपसे छुट्टी, इंशाल्लाह कल मुलाकात करेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।